मेरी आपसे फिर गुजारिश है कि आप इस वीडियो के नीचे कमेंट ज़रूर कीजिएगा कि आप किस शहर से हैं, क्या काम करते हैं और ये कहानी किस वक्त सुनते हैं। आपके कमेंट्स बहुत दिलचस्प होते हैं और मुझे उनको पढ़ने में, उनके जवाबात देने में बहुत मज़ा आता है। आप सब दोस्तों का बहुत बहुत शुक्रिया। इसी तरह हमारे चैनल को सपोर्ट करते रहिए और ये नीचे एक सुर्ख रंग का बटन है सब्सक्राइब का, इसे दबाएं। इसको दबाने से ये होगा कि आप हमारी सपोर्ट में शामिल हो जाएंगे और हमारी हर वीडियोस आप तक बर वक्त पहुँचती रहेगी, चाहे आप दुनिया के किसी कोने में भी हैं, यूरोप में हैं, अमेरिका में हैं, बांग्लादेश में हैं, इंडिया में हैं, यूएई में हैं, जहाँ भी हैं, सऊदी अरब में। आप सब दोस्तों का मैं दिल से शुक्रगुजार हूँ। तो चलिए ये दिलचस्प कहानी शुरू करते हैं। इस कहानी का नाम है काली जुबान। रात के 10 बजे एक तांगे वाला रोता पीटता थाने में दाखिल हुआ। उस वक्त मैं एक अहम मुलजिम से पूछगिछ के लिए थाने में मौजूद था। मैंने बाहर निकलकर पूछा, क्या बात है, क्यों शोर मचा रखा है? कोचवान ने कहा, दुहाई है सरकार, दुहाई है। वो जख्मी मालूम होता था। जालिमों ने बंदा मार दिया, उसकी लाश तांगे में पड़ी है। एक गोली मुझे भी लगी है पर अल्लाह ने बचाया है। एक जनानी भी जख्मी हुई है, उसका आदमी उसे डॉक्टर के पास ले गया है। एक हवलदार जो लाश देखने बाहर गया था तेज कदम उठाता हुआ वापस आया और बोला, मलिक साहब, वो लाश सिपाही अहमद हुसैन की है। मैं जल्दी से बाहर गया और लालटेन की रोशनी में लाश का मुआयना किया। वो वाकई सिपाही अहमद हुसैन की लाश थी। मैंने कोचवान से पूछा, ये वाकया कैसे पेश आया? उसने कहा, सरकार, मैंने 9 बजे की गाड़ी से चक छत्ती की 6 सवारियां उठाई और अल्लाह का नाम लेकर रवाना हो गया। कोचवान ने कहा, उन सवारियों में 2 जनानियां और 4 मर्द थे। जनानियां अपने मर्द के साथ पिछली सीट पर बैठी हुई थी। ये आदमी बाएं तरफ कोने वाली सीट पर बैठा हुआ था। मैंने कहा, यह थाने का सिपाही है, इसका नाम अहमद हुसैन है। ये आज 6 बजे तक थाने में मौजूद था। ये स्टेशन पर क्या करने गया था? कोचवान ने कहा, यह अपने यार को लेने स्टेशन गया था। वो शायद लाहौर से आया था। ये मैंने दोनों की बातों से अंदाजा लगाया था। दोनों बड़े पक्के यार मालूम होते थे और बहुत खुश खुश बातें कर रहे थे। पर जी अल्लाह को कुछ और ही मंजूर था। जब हमारा तांगा भट्टे वाले मोड़ पर पहुंचा तो झाड़ियों के अंदर से अचानक गोलियां चलनी शुरू हो गईं। एक गोली मेरे मोंढे पर लगी। उसने अपना कंधा दिखाया जिस पर कपड़ा बंधा हुआ था और आसपास खून के धब्बे भी नजर आ रहे थे। सरकार, सवारियों में थरथली मच गई। मैंने अपने जख्म की परवाह नहीं की और घोड़े को चाबक दिखाया। घोड़ा हवा से बातें करने लगा। ये अहमद हुसैन पहले ही हल्ले में ढेर हो गया था। जो जनानी जख्मी हुई थी उसने चीखना शुरू कर दिया। गोलियां चलाने वाले घोड़ों पर सवार होकर अंधेरे में गायब हो गए। जख्मी जनानी का आदमी कहने लगा कि तांगा वापस मोड़ लो। वो अपनी बीवी को डॉक्टर के पास ले जाना चाहता था। मैंने तांगा वापस मोड़ा तो 2 सवारियां उधर ही उतर गईं। उन्होंने कहा कि वो पैदल ही चले जाएंगे। सिपाही अहमद हुसैन खासा गबरू जवान था। उसने बड़ी बड़ी मूछें रखी हुई थी और बड़े रोब दाब वाला आदमी था। ताहम उसके बारे में रिपोर्ट अच्छी नहीं थी। वो जराइम पेशा अफराद से मेल जोल रखता था और उनके ताउन से उसने खूब माल बनाया था। मैंने एक चारपाई मंगवाकर उसकी लाश थाने में रखवा दी और एक सिपाही को उसकी घर इतला देने भेज दिया। फिर मैंने चंद सिपाही साथ लिए और उस तांगे में सवार हो गया जिसमें सिपाही की लाश आई थी। तांगा उस डॉक्टर की दुकान पर ले चलो जहां तुमने जख्मी सवारी उतारी थी, मैंने कोचवान से कहा, ताकि तुम्हारी मरहम पट्टी भी करवा लें। डॉक्टर का क्लिनिक वहां से ज्यादा दूर नहीं था। आगे क्लिनिक था और पीछे घर। जब हम क्लिनिक पहुंचे तो अधेड़ उम्र डॉक्टर अपनी चीजें समेट रहा था। मरीज कोई नहीं था। मैंने तांगे से उतरकर डॉक्टर को सलाम किया और कहा, थोड़ी देर पहले आपके पास एक जख्मी औरत आई थी, वो कहाँ है? डॉक्टर ने जवाब दिया, चली गई, उसे बहुत मामूली जख्म आया था। मैं थोड़ी देर पहले उसकी मरहम पट्टी से फारिग हुआ हूं। वो लोग तांगे में बैठकर गए हैं। मैंने पूछा, औरत का नाम क्या था? डॉक्टर अपना रजिस्टर देखते हुए बोला, जुलेखा बीबी ज़ौजा मोहम्मद रमजान। उसका आदमी भी साथ ही था। मैंने कहा, डॉक्टर, कानून के मुताबिक आपको जख्मी के बारे में पुलिस को इतला देनी चाहिए थी। डॉक्टर ने कहा, जख्म इतना सीरियस नहीं था। वैसे मैंने औरत का पता भी नोट कर लिया है। वो लोग बहुत जल्दी में थे और रुकने पर बिल्कुल तैयार नहीं थे। कोचवान बंच पर जा बैठा था और हाय हाय कर रहा था। मैंने कहा, इसकी मरहम पट्टी भी कर दें। डॉक्टर ने कपड़ा उतारकर उसके जख्म का मुआयना किया और चंद मिनट के अंदर उसकी ड्रेसिंग कर दी। डॉक्टर ने पैसे लेते हुए कहा, जख्म ज्यादा गहरा नहीं है, घबराना नहीं, 4-5 दिन में बिल्कुल ठीक हो जाओगे। और ये गोलियां भी रख लो, अगर बुखार महसूस हो तो 2 गोलियां खा लेना। कल शाम पट्टी बदलवाने के लिए आ जाना। हम दोबारा तांगे में जा बैठे। मैंने कोचवान से कहा, अब हमें उस जगह ले चलो जहां तुम पर गोलियां चलाई गई थीं। कोचवान ने कहा, बहुत अच्छा जी, और तांगे को आगे बढ़ा दिया। ताहम मैंने देखा कि वो खासी कमजोरी महसूस कर रहा था। लिहाजा मैंने लगाम एक सिपाही के हवाले कर दी और उसे आराम करने के लिए कहा। वो सीट के नीचे नीम दराज हो गया। कुछ दूर जाने के बाद मुझे मकतूल सिपाही के उस दोस्त का ख्याल आया जिसे वो लेने के लिए स्टेशन पर गया था।
میں نے کوچوان سے پوچھا سپاہی احمد حسین کا یار کہاں ہے؟ اس نے کہا کون سا یار جی؟ میں نے کہا وہی جس کو لینے وہ اسٹیشن پر گیا تھا۔ کہنے لگا وہ تو ادھر ہی اتر گیا تھا۔ میں نے کہا وہ کیسا آدمی تھا جو اپنے یار کی لاش چھوڑ کر غائب ہو گیا؟ تم نے اس سے پوچھا نہیں؟ کہنے لگا لو جی یہ تو آپ کے کہنے پر خیال آیا ہے، اس وقت تو مجھے کوئی ہوش ہی نہیں تھا، دونوں باتیں تو بڑے یار بلیوں کی طرح کر رہے تھے، یہ تو جی حد ہی ہو گئی، لوگ تو اپنے جانور کی لاش بھی اس طرح چھوڑ کر نہیں جاتے۔ میں نے کہا تمہیں کیسے یقین ہے کہ دونوں یار بلی تھے؟ ہو سکتا ہے کہ دونوں ایسے ہی آپس میں باتیں کر رہے ہوں۔ کہنے لگا تھانے دار جی میں اتنا نادان بھی نہیں ہوں، 20 سال سے تانگا چلا رہا ہوں، دور سے بندے کو پہچان لیتا ہوں، وہ دونوں یار بلی تھے اور ان کی باتوں سے اندازہ ہوتا تھا کہ وہ دونوں بڑے دنوں بعد ملے تھے۔ میں نے اس سے پوچھا کیا باتیں کر رہے تھے؟ کہنے لگا یہ جو بندہ غائب ہو گیا ہے پنڈ کے لوگوں کے بارے میں پوچھ رہا تھا، فلاں کا کیا حال ہے، فلاں فلاں کیا کرتا ہے، فلاں کہاں ہوتا ہے، کچھ اسی قسم کی باتیں تھیں۔ میں نے کہا احمد حسین نے اس کا نام بھی لیا ہوگا، ذرا سوچ کر بتاؤ۔ وہ ذہن پر زور دیتے ہوئے بولا احمد حسین نے 1-2 دفعہ سے دارا کر کے بلایا تھا، اس سے زیادہ مجھے کچھ یاد نہیں۔ کچھ دیر بعد تانگا جائے واردات پر پہنچ گیا۔ اس وقت وہاں ویرانی اور تاریکی پھیلی ہوئی تھی، جس جگہ سے فائرنگ کی گئی تھی وہاں بکثرت جھاڑیاں اگی ہوئی تھی۔ میں نے ٹارچ کی روشنی میں تفصیل سے ساری جگہ کا جائزہ لیا۔ کچھ دیر کے بعد مجھے گولیوں کے 3 خول ملے جو اشاریہ 28 بور کے ریوالور کے تھے۔ وہاں سے چند قدم کے فاصلے پر غیر مستمل بھٹا نظر آ رہا تھا۔ کوچوان نے میرے سوال کے جواب میں بتایا کہ حملہ آوروں کے گھوڑے اس کی سواریوں نے دیکھے تھے اور انہیں بھٹے کے قریب دوڑتے ہوئے دیکھا تھا۔ میں نے بھٹے کے قریب جا کر دیکھا مگر وہاں گھوڑوں کے سموں کے نشانات دکھائی نہیں دیے۔ کوچوان اور سپاہی میرے ساتھ ساتھ تھے۔ میں نے کوچوان سے پوچھا کیا تمہاری سواریوں نے واقعی گھوڑے دیکھے تھے یا انہیں وہم ہوا تھا؟ کوچوان نے جواب دیا انہوں نے تو یہی کہا تھا، ہو سکتا ہے کہ گھوڑے پرلی طرف کھڑے ہوں یا اس طرف کھڑے ہوں۔ اس وقت ہم بھٹے کے اس حصے کے پاس کھڑے تھے جو سڑک کے قریب تھا۔ بھٹا وسیع رقبے پر پھیلا ہوا تھا اور چاروں طرف سے اس کا معائنہ کرنا خاصا مشکل تھا، نیز یہ کام کسی کھوجی کا تھا۔ ادھر تانگے والا بھی بہت بے چین ہو رہا تھا، لہٰذا ہم واپس ہو لیے۔ یہ بات طے شدہ تھی کہ دارا نامی پراسرار شخص چک چھتی جا رہا تھا، نیز تانگے والے کی باتوں سے یہ ظاہر ہوتا تھا کہ وہ کافی عرصے کے بعد واپس آیا تھا، اس لیے مجھے امید تھی کہ چک چھتی سے اس کا سراغ ضرور مل جائے گا۔ اگلے روز میں ایک ASI اور 2 سپاہیوں کے ہمراہ چک چھتی پہنچ گیا۔ محمد رمضان کا مکان تلاش کرنے میں ہمیں کوئی دقت پیش نہیں آئی۔ ہماری دستک کے جواب میں ایک بوڑھی عورت دروازے پر آئی اور میرا پوچھنے پر بتایا کہ اس کا بیٹا محمد رمضان چودھری علم دین کی حویلی پر گیا ہے۔ میں نے پوچھا تمہاری بہو کا کیا حال ہے؟ اس نے کہا اللہ کی مہربانی سے سب خیریت ہے جی۔ میں نے پوچھا وہ گھر پر ہے؟ کہنے لگی نہیں جی وہ رمضان کے ساتھ گئی ہے۔ میں نے کہا کل رمضان کے ساتھ ایک دوسری عورت بھی تھی۔ اس عورت نے جواب دیا وہ رمضان کی بہن نورہ تھی، وہ بھی رمضان کے ساتھ حویلی پر گئی ہے۔ میں نے پوچھا کیا حویلی میں کوئی دعوت ہے؟ وہ کہنے لگی پتہ نہیں جی، 2 گھڑی پہلے چودھری علم دین کا آدمی تینوں کو بلانے آیا تھا، تانگا ساتھ لے کر آیا تھا، کہنے لگا جس حال میں بیٹھے ہو اسی حال میں چل پڑو، چودھری نے فوراً بلایا ہے۔ یہ بات مجھے عجیب سی لگی۔ میں نے پوچھا کیا تم لوگ چودھری کے مزارے ہو؟ عورت نے جواب دیا نہیں جی، ہمارے پاس اپنی زمین ہے تو تھوڑی سی پر اللہ کے فضل سے گزارا ہو جاتا ہے۔ میں نے پوچھا چودھری نے کیوں بلایا ہے؟ کہنے لگی پتہ نہیں جی، میں آپ پریشان ہوں، چودھری نے پہلے تو کبھی نہیں بلایا۔ ہم چودھری کی حویلی کی طرف روانہ ہو گئے۔ راستے میں ASI نے کہا دال میں کچھ کالا معلوم ہوتا ہے۔ جب ہم چک سے کچھ دور تھے تو میں نے ایک گھڑ سوار کو کھیتوں سے نکل کر آبادی کی طرف جاتے دیکھا تھا، وہ بڑی جلدی میں معلوم ہوتا تھا، میرا خیال ہے کہ اس نے ہمیں دیکھ لیا تھا۔ میں نے پوچھا نتیجہ کیا نکلا؟ کہنے لگا میرا خیال ہے وہ چودھری کا آدمی تھا اور چودھری نے غالباً ہماری آمد کی اطلاع ملنے کے بعد ہی رمضان اور اس کی عورتوں کو حویلی میں بلایا ہے۔ میں نے کہا گویا دوسرے لفظوں میں تم یہ کہنا چاہتے ہو کہ گزشتہ رات کے واقعے میں چودھری کا ہاتھ ہے۔ یہ بھی ممکن ہے کہ فائرنگ کرنے والوں نے چودھری کی حویلی میں پناہ لے رکھی ہو۔ یہ بظاہر یہی معلوم ہوتا تھا۔ ہم حویلی میں پہنچے تو چودھری علم دین نے ہمیں فوراً بیٹھک میں بلا لیا۔ وہاں چودھری کے علاوہ 3-4 آدمی اور بھی تھے، ان میں محمد رمضان بھی تھا۔ ایک آدمی قوی الجثہ شخص ہولسٹر کندھے پر ڈالے دروازے کی اندرونی جانب کھڑا تھا، وہ باڈی گارڈ معلوم ہوتا تھا۔ چودھری حکے کی نئے مٹھی میں دبائے تخت پر آلتی پالتی مارے بیٹھا تھا، ایک آدمی اس کی مٹھی چاپی کر رہا تھا۔ میں لمحہ بھر کے لیے برآمدے میں رکا اور ASI کے کان میں کہا تم ایک سپاہی کو ساتھ لے جاؤ اور دارا نامی شخص کے بارے میں پتہ کرو۔ بات کرتے وقت میں کنکھیوں سے چودھری کی طرف بھی دیکھ رہا تھا۔ میں نے محسوس کیا کہ مجھے سرگوشی کرتے دیکھ کر اسے اچھا نہیں لگا تھا۔ اس نے وہیں سے آواز لگائی ملک صاحب لنگ آؤ، اپنے سپاہیوں کو بھی ساتھ لے آؤ، ساڈا دیوان عام سب کے لیے کھلا ہے۔
एएसआई एक सिपाही के हमरा वापस चला गया। दूसरा सिपाही बाहर रखी हुई बेंच पर बैठ गया। मैं अकेला बैठक में दाखिल हुआ और सलाम करने के बाद एक आराम कुर्सी पर बैठ गया। चौधरी ना तो मेरे इस्तकबाल के लिए खड़ा हुआ था और ना ही उसने मुसाफे के लिए हाथ बढ़ाया था, बल्कि उसके चेहरे पर नागवारी नजर आने लगी थी। उसने कहा, मलिक साहब, हमारे दरवाजे पर पहुंचकर बंदे वापस चले जाएं तो हमें अच्छा नहीं लगता। मैंने रुखे हुए लहजे में कहा, वो मुझे छोड़ने के लिए आए थे, उन्होंने वापस ही जाना था। चौधरी ने कहा, हुक्म करो। मैंने कहा, कल रात हमारा एक सिपाही कत्ल हो गया है। अच्छा, उसने हुक्के का कश लिया और आपको शुबा है कि कातिल हवेली में छुपा हुआ है। मैंने उसके इस मजाक को नजरअंदाज करते हुए कहा, मकतूल सिपाही अपने एक दोस्त के हमरा तांगे में इधर आ रहा था। कातिल उधर भट्टे के पास घात लगाए बैठे थे। उन्होंने तांगे पर फायर खोल दिया, जिससे सिपाही अहमद हुसैन मौका पर ही हलाक हो गया और 2 अफराद जख्मी हो गए। इस दौरान में मैं वहां लोगों का जायजा ही ले रहा था और मैंने मोहम्मद रमजान को पहचान लिया था। उसके चेहरे पर बेचैनी पाई जाती थी। एक तो कोचवान जख्मी हुआ और दूसरी मोहम्मद रमजान की बीवी जुलेखा। मैंने रमजान की तरफ देखा, तुम्हारी बीवी का क्या हाल है? मेरी बीवी? मैंने सख्त नजरों से उसे घूरा। मोहम्मद रमजान तुम्हारा ही नाम है ना? उसने कहा, हाँ जी, मेरा ही नाम है। मैंने पूछा, तुम इतने घबराए हुए क्यों हो? उसने कहा, नहीं जी, ऐसी तो कोई गल नहीं है जी। चौधरी इल्मदीन ने कहा, मलिक जी, रमजान हमारा बंदा है, जो पूछना है 2 लफ्जों में पूछ लें, इसको दहशत ज्यादा ना करें। मैं खड़ा हो गया। मैंने कहा, चौधरी, बंदे सारे अल्लाह के हैं, इसमें आप लोग भी शामिल हैं और मैं भी। जब कोई बंदा कत्ल हो जाता है तो 2 लफ्जों में बात नहीं हो सकती, और मकतूल सरकारी मुलाजिम था, पुलिस का सिपाही था, हमें ऊपर भी जवाब देना पड़ता है। चौधरी ने कहा, ओ मलिक जी, तुसी ते तत्ते हो गए हो, बादशाह बैठो तो सही। ओए काका, मलिक साहब के लिए लस्सी पानी लेकर आ। मैंने रमजान से मुखातिब होकर कहा, मैं तुम्हारे घर पर जा रहा हूं, अपनी बीवी जुलेखा और बहन नूरा को लेकर जल्दी उधर पहुंचो, तुम तीनों का तहरीरी बयान होगा। रमजान घबराकर खड़ा हो गया और बोला, बहुत अच्छा जनाब, मैं आपके साथ ही चलता हूं। चौधरी साहब, वो जनानियों को बाहर भिजवा दें। चौधरी ने सख्त लहजे में रमजान से कहा, बैठ जाओ बैठ जाओ, कोई क़यामत नहीं आ गई, मलिक साहब 2 घड़ी इंतजार कर लेंगे। रमजान मुतजब्जब नजर आने लगा, यानी सोच में पड़ गया। मलिक साहब तुसी चलो जी। आखिरकार उसने कहा, मैं अभी आता हूं। मैं दरवाजे की तरफ बढ़ा तो चौधरी ने कहा, थानेदार, हमारी पिंड की औरतें थाने कचहरी के चक्कर में कभी नहीं पड़ी, जरा ख्याल रखना, हम यारों के यार। और मैं रुके बगैर दरवाजे से बाहर निकल गया। मुझे रमजान के घर ज्यादा इंतजार नहीं करना पड़ा। वो 15-20 मिनट के बाद दोनों औरतों समेत वहां पहुंच गया। उसने आते ही कहा, माफी चाहता हूं मलिक साहब, आपको तो पता ही है कि चौधरियों के साथ बनाकर रखनी पड़ती है। मैंने पूछा, चौधरी ने तुम लोगों को क्यों बुलाया था? उसने कहा, कोई खास बात नहीं थी, कल वाले हादसे के बारे में पूछ रहा था। मैंने पूछा, कल क्या हुआ था? कहने लगा, हमें तो कुछ पता ही नहीं चला। तांगा जब भट्टे वाले मोड़ पर पहुंचा तो झाड़ियों में से गोलियां चलनी शुरू हो गईं। तांगे वाले ने हिम्मत करके घोड़े को भगाना शुरू कर दिया, वरना एक आध बंदा और खत्म हो जाता। हम पिछली सीट पर बैठे हुए थे, मेरी बीवी उस तरफ कोने में बैठी हुई थी। एक गोली उसके बाजू पर लगी और उसने चीखना शुरू कर दिया। मैंने कहा, कोचवान ने मुझे बताया है कि हमलावर घोड़ों पर बैठकर फरार हो गए थे, तुमने घोड़े देखे थे? उसने तामुल करते हुए कहा, हमने कोई घोड़ा नहीं देखा जी। मैंने अंदाजा लगाया कि वो गलत बयानी से काम ले रहा था। कहने लगा, हमें तो अपनी ही पड़ गई थी और दूसरे उस वक्त अंधेरा भी था। मैंने उसकी बीवी से पूछा, तुम्हारा क्या ख्याल है? वो बोली, मैंने भी कोई घोड़ा नहीं देखा जी। नूरा ने भी यही जवाब दिया। मैंने पूछा, घोड़े दौड़ने की आवाज भी नहीं सुनी? नहीं जी। तीनों ने बैक वक्त नफी में सर हिलाया। इस गांव में घोड़े कितने लोगों के पास हैं? उसने कहा, 5-6 घरों में होंगे, और फिर उंगली पर गिनती करने लगा, बल्कि 10-12 घरों में होंगे। मैंने पूछा, 1 से ज्यादा घोड़े किसके पास हैं? उसने कहा, 1 से ज्यादा 2 या 3 घरों में होंगे। मैंने पूछा, चौधरी इल्मदीन के पास कितने घोड़े हैं? उसने कहा, 4-5 होंगे। मैंने पूछा, इस गांव में दारा नाम का कोई जवान भी रहता है? उसने कहा, मैंने ये नाम कभी नहीं सुना। मैंने कहा, अगली सीट पर 3 आदमी बैठे थे, एक तो सिपाही अहमद हुसैन था जो कत्ल हो गया, दूसरे 2 कौन थे? उसने कहा, पता नहीं जी, दोनों ओपरे लगते थे, मैंने उनको पहले कभी नहीं देखा था, वो रास्ते में ही उतर गए थे। मैंने कहा, उन्हें देखकर पहचान लोगे? कहने लगा, मैं कुछ कह नहीं सकता जी, मैंने उनकी शक्लें अच्छी तरह नहीं देखी। तीनों हमसे पहले ही तांगे पर बैठे हुए थे, और वैसे भी वो रात का वक्त था। मैंने पूछा, उनकी बातों से क्या अंदाजा होता था? कहने लगा, तीनों आपस में दोस्त मालूम होते थे। वो तीनों को दोस्त बता रहा था, जबकि कोचवान ने सिर्फ 2 को दोस्त बताया था। दोनों में से कोई एक गलती पर था। थोड़ी देर बाद एएसआई वापस आ गया। वो चौधरी इल्मदीन की हवेली से होकर आया था। उसने कहा, कुछ पता नहीं चला, गांव में दारा नाम का कोई आदमी नहीं है। इसके अलावा कल रात गांव में कोई नया आदमी या मेहमान नहीं आया।
किसी ने घुड़सवारों को भी गांव में दाखिल होते नहीं देखा। ये बड़ी अजीब बात थी और ये बात भी हमारी समझ में नहीं आई थी कि सिपाही अहमद हुसैन चक छत्ती क्यों जाना चाहता था। उसकी रिहाइश चक छत्ती में नहीं थी। मैंने रमजान से पूछा, क्या तुम्हें यकीन है कि अगली तीनों सवारियां भी चक छत्ती की थीं? कहने लगा, हाँ जी, और उन्होंने कहाँ जाना था? मैंने कहा, तुम्हारी किसी से दुश्मनी तो नहीं है? मेरा मतलब है कि वो गोलियां तुम पर तो नहीं चलाई गई थी? कहने लगा, हमारी किसी से दुश्मनी नहीं है जी, अगर वो गोलियां हम पर चलाई गई होती तो हम में से कोई आदमी जरूर मारा जाता। मैंने उठते हुए कहा, अच्छा भाई मोहम्मद रमजान, अभी तो हम जा रहे हैं, लेकिन मेरा ख्याल है कि तुमने हमें पूरी बात नहीं बताई। हमारे जाने के बाद अगर तुम्हें कोई बात याद आ जाए तो थाने आकर बता देना। मैं कानून से ताउन करने वालों की कद्र करता हूं, लेकिन अगर हम खुद मामले की तह तक पहुंच गए तो फिर तुम्हारे लिए मुश्किल पैदा हो सकती है। वो कुछ नहीं बोला, मगर उसके चेहरे पर परेशानी नजर आ रही थी। बाहर निकलकर मुझे ख्याल आया कि गांव के चौकीदार से भी बात कर लेनी चाहिए। ये सोचकर हम इधर उधर से पूछते हुए चौकीदार के घर पहुंच गए। वो उस वक्त सोया हुआ था। उसकी बीवी ने हमारे कहने पर उसे जगा दिया। वो आंखें मलता हुआ बाहर आया और हमें देखकर फिक्रमंद नजर आने लगा। सलाम जनाब अली, उसने कहा। रब खैर करे, पिंड में कोई वारदात हो गई है? मैंने कहा, रात को 9:30 और 10 बजे के दरमियान 2 घुड़सवार पिंड में दाखिल हुए थे। तुमने उन्हें रोककर पूछा था कि वो कौन है? कहने लगा, हजूर, मैंने किसी घुड़सवार को नहीं देखा। मैं 10 बजे के बाद आवाज लगानी शुरू करता हूं। मैंने पूछा, रात को कोई नवा बंदा पिंड में आया था? उसने कहा, मैंने कोई नवा बंदा नहीं देखा। मैंने उससे चंद सवालात और किए और वहां से रुखसत हो गया। मुझे ख्याल आया कि अहमद हुसैन के साथी कोई जराइम पेशा थे और वारदात की नीयत से उधर आए थे, लेकिन ये बात उलझन पैदा कर रही थी कि उन पर फायर करने वाले कौन थे। वो पहले से घात लगाकर वहां बैठे हुए थे और ये बात भी यकीनी थी कि उन्हें तांगे की सवारियों के बारे में पूरा इल्म था। वाज़े तौर पर वो कार्रवाई किसी पुरानी दुश्मनी की बिना पर की गई थी। मैंने मुखबिरों को बुलाकर वारदात का खोज लगाने के लिए कहा और खुद भी तफ्तीश में मसरूफ रहा। एक मुखबिर ने, जो खोजी भी था, बताया कि वारदातिये चक छत्ती से आए थे। उसने मजीद कहा, मैंने उनके घोड़ों का खुरा निकाल लिया है। वो चक छत्ती से आए थे और उधर ही वापस चले गए थे। एक दूसरे मुखबिर ने बताया कि वकुआ वाली रात 2 मुश्तबा आदमी रेलवे की इंतजारगाह में देखे गए थे। बाद में उन्हें सुबह के 4 बजे लाहौर जाने वाली ट्रेन पर सवार होते देखा गया था। इसके अलावा मैंने कई हिस्ट्री शेयरों से पूछगिछ की, मगर कत्ल का कोई सुराग नहीं मिल सका। ताहम इतना अंदाजा जरूर हुआ कि सिपाही अहमद हुसैन गलती से निशाना बन गया था। कोचवान से मजीद पूछगिछ के दौरान यह इंकशाफ हुआ कि पहले वो दरमियान में बैठा हुआ था, फिर बाएं कोने में बैठा हुआ पुरस्रार शख्स आखिरी वक्त पर सिगरेट लेने के लिए नीचे उतरा तो अहमद हुसैन सिरकर कोने में हो गया और पुरस्रार शख्स दरमियान में बैठ गया। इसका मतलब यह था कि कातलों का एक आदमी स्टेशन पर मौजूद था और अपने शिकार को देखकर तांगा रवाना होने से पहले वहां से निकल गया था। वाज़े तौर पर उसके पास सवारी मौजूद थी और वह मुख्तसर रास्ते के जरिए उस कमीनगाह तक पहुंच गया था जहां उसके साथी छुपे हुए थे। गोया असल निशाना वो पुरस्रार शख्स था जो वारदात के बाद गायब हो गया था। 6-7 रोज के बाद चौधरी इल्मदीन की हवेली में नकब की इतला मिली। खबर लाने वाले 2 जवान थे। उनमें से एक चौधरी का दामाद था। उसका नाम हमीदुल्लाह मालूम हुआ। उसकी उम्र 30 साल के लगभग मालूम होती थी और चेहरे मोहरे से वो पढ़ा लिखा आदमी मालूम होता था। अगरचे वो अच्छे जिस्मो जान का मालिक था, मगर उसके चेहरे पर फिक्रमंदी पाई जाती थी। मैंने पूछा, हमीदुल्लाह, क्या कुछ चोरी हुआ है? उसने कहा, चोरी कुछ नहीं हुआ। मैंने पूछा, क्या घर वाले बर वक्त जाग गए थे? उसने कहा, नहीं जी, सेंध के बारे में सुबह के वक्त पता चला। चोर अपनी कार्रवाई करके जा चुके थे। मैं हैरत से उसका मुंह तकने लगा। तुम्हारा मतलब यह है कि चोरों ने हवेली में नकब लगाई, अंदर दाखिल हुए और घूम फिर कर वापस चले गए, चोरी कुछ नहीं किया? हमीदुल्लाह के साथी ने कहा, जनाब, ये कुछ और ही मामला है। वो लोग चोरी करने नहीं आए थे। हम तांगा लेकर आए हैं, आप हमारे साथ चलें। उनकी बातों से मेरे दिल में तजस्सुस पैदा हुआ। मेरे सवालात के जवाब में उन्होंने ये इंकशाफ भी किया कि वो चौधरी की मर्जी और इल्म के बगैर थाने आए थे। मैंने अपने जरूरी काम निपटाने के बाद चंद आदमी साथ लिए और उनके हमरा चक छत्ती पहुंच गया। चौधरी हमें देखकर अपने दामाद पर गर्म होने लगा। ओए, अगर सारे काम पुलिस ने ही करने हैं तो तुम चूड़ियां पहन लो, चूड़ियां। उसके दामाद हमीदुल्लाह ने कहा, चाचा जी, इंसान को कानून की मदद से कार्रवाई करनी चाहिए, कम से कम पर्चा तो कट जाना चाहिए। चौधरी ने कहा, ओए, हम पर्चे बाद में कटवाते हैं, दुश्मन की गर्दन पहले काटते हैं। मलिक साहब दिल में खुश हो रहे होंगे कि आखिर हमको उनके दर पर मत्था टेकना पड़ा। मैंने कहा, चौधरी, हम सरकार के नौकर हैं। चोरों और बदमाशों को पकड़ना हमारी ड्यूटी है। अगर आप कार्रवाई करवाना चाहते हैं तो हम हाजिर हैं, वरना अल्लाह बेली। चौधरी ने कहा, कार्रवाई तो हम खुद ही करेंगे, लेकिन अब आप आ ही गए हैं तो देख लें जो देखना है।
चौधरी के 2 बेटे भी वहां मौजूद थे, वो भी पुलिस कार्रवाई के हक में थे। मैंने पहले तो वो जगह देखी जहां नकब लगाई गई थी। वहां तकरीबन 2 फीट कुतर का एक सुराख बना हुआ था। यह सुराख एक स्टोर रूम में खुलता था। हमीदुल्लाह मेरी रहनुमाई करते हुए चौधरी की ख्वाबगाह में ले गया और एक तेज धार खंजर दिखाया। उसने कहा, यह चोर का खंजर है। चोर का खंजर? मैंने खंजर का जायजा लेते हुए पूछा, वो अपना खंजर यहां क्यों छोड़ गया है? उसने खंजर मेरे हाथ से लिया और बिस्तर पर रखते हुए तकिए में गाड़ दिया। बोला, यह खंजर इस तरीके से तकिए में गड़ा हुआ था। मैंने कहा, यह कुछ और ही मामला मालूम होता है। क्या ये बिस्तर चौधरी साहब का है? उसने कहा, जी हां, यह चौधरी साहब का बिस्तर है। जिस शख्स ने यह हरकत की है वो निहायत दलेर और होशियार आदमी मालूम होता है। उसने दीवार में सेंध लगाई, इस कमरे में पहुंचा और खंजर को तकिए में गाड़ कर आराम से वापस चला गया। चाचा जी को कानो कान खबर नहीं हुई। उनको सुबह उस वक्त पता चला जब करवट बदलते वक्त उनका हाथ खंजर से टकराया। मैंने खंजर तकिए से निकाला और उसका बारीकी से जायजा लेते हुए कहा, हमीदुल्लाह, ये चोरी डकैती का नहीं, दुश्मनी का मामला मालूम होता है। अगर आप चाहते हैं कि मुजरिम पकड़ा जाए तो फिर आपको हमारे साथ ताउन करना ही पड़ेगा। उसने कहा, ताउन तो करना ही पड़ेगा। अचानक मेरी नजर खंजर के दस्ते पर लिखी हुई बारीक सी इबारत पर पड़ी। वो पेंसिल से लिखी हुई इबारत थी और सतही तौर पर नजर नहीं आती थी। मैं खिड़की के करीब गया और गौर से उस इबारत को पढ़ने की कोशिश करने लगा। जाहिर है वो किसी बच्चे या कम पढ़े लिखे शख्स के हाथ की लिखी हुई इबारत थी, लेकिन पूरी इबारत पढ़ने के बाद मैं खासा हैरान हुआ और चौधरी के पास पहुंच गया जो बैठक में गुस्से से टहल रहा था। उसने पूछा, मलिक जी, कुछ पता चला? मैंने जवाब दिया, हाँ जी, पता चल गया है। वो चौंक कर मेरी तरफ मुड़ा। क्या पता चला? मैंने कहा, आपकी जान खतरे में है। अगली दफा खंजर तकिए में नहीं, आपकी गर्दन में होगा। उसका रंग पीला पड़ गया, लेकिन उसकी जुबान की तेजी में कोई फर्क नहीं आया और बोला, मलिक साहब, किस माई के लाल में ये जुर्रत है कि चौधरी इल्म दीन की तरफ मैली आंख से देख सके? मैंने खंजर चौधरी की तरफ बढ़ाया और कहा, यह भी मुझे कोई चौधरी लगता है, जरा देखे तो इसके दस्ते पर क्या लिखा है। चौधरी नजर जमाकर दस्ते पर लिखी हुई इबारत पढ़ने लगा। उसके साथ ही उसके चेहरे पर खौफ ने रंग जमाना शुरू कर दिया। खंजर के दस्ते पर यह इबारत लिखी थी, चौधरी, ये दूसरा कत्ल है, अपना वादा याद कर, वरना तेरी गर्दन में फंदा या खंजर। चौधरी ने खंजर मेज पर रख दिया और सोफे पर ढेर सा हो गया। एक तवील तवक्कुफ के बाद उसने कहा, आपने इस फजूल तहरीर पर यकीन कर लिया है? मैंने कहा, मैं तो अभी सोच विचार में हूं, लेकिन मेरा ख्याल है कि आपने इस तहरीर पर यकीन कर लिया है। चौधरी के बेटे फजल दीन ने पूछा, अब्बा जी, क्या बात है? और खंजर उठाकर उस पर लिखी हुई तहरीर पढ़ने लगा। चौधरी ने कहा, ओए, कुत्ता है कुत्ता, नाली का कीड़ा हमेशा गंद ही बोलेगा। खंजर की तहरीर पढ़ने के बाद फजल दीन के चेहरे पर फिक्रमंदी के आसार नजर आने लगे। कहने लगा, कोई फिक्र की बात नहीं है अब्बा जी, हम कुत्तों का इंतजाम करना भी जानते हैं। उनकी बातों और खंजर की तहरीर से मैंने ये नतीजा निकाला कि नकब लगाने वाला कोई खानदानी दुश्मन था जिसे वो लोग पहचान चुके थे, और दुश्मनी का सबब यह मालूम होता था कि चौधरी ने उसके साथ कोई बहुत बड़ी नाइंसाफी की थी। दूसरे कत्ल का इशारा मेरे ख्याल में अहमद हुसैन के कत्ल की तरफ था। मैंने पूछा, चौधरी साहब, क्या इरादे हैं? दुश्मन को तो आप पहचान ही चुके हैं, हमें उसका नाम बताएं ताकि उसकी गिरफ्तारी का बंदोबस्त किया जा सके। चौधरी अपने दामाद और बेटों को एक तरफ ले जाकर मशवरा करने लगा। कुछ देर के बाद चौधरी वापस आया और बड़े नरम लहजे में बोला, मलिक साहब, हमें अभी अपने दुश्मन का तो अंदाजा नहीं हुआ, लेकिन यह किसी घर के आदमी ही का काम मालूम होता है। मुझे उम्मीद है कि मामला सुलह सफाई से निमट जाएगा। उसका झूठ बहुत वाज़ेह था। थोड़ी देर पहले जो बड़के वो मार चुके थे उसकी रोशनी में अंदाजा लगाना मुश्किल नहीं था कि मामला बहुत संगीन था। गालिबन नकब उसी शख्स ने लगाई थी जो तांगे में अहमद हुसैन का साथी था। उसे ये बात अच्छी तरह मालूम थी कि हमला चौधरी ने करवाया था। इलावा अजीम चौधरी के किसी गुज़श्ता कत्ल का भी ऐनी गवाह था। दूसरे लफ्जों में उसकी गिरफ्तारी चौधरी को मुश्किल में मुब्तला कर सकती थी। उस शख्स का कत्ल ही नहीं, उलझन से निजात दिला सकता था। हमीदुल्लाह ने कहा, मलिक साहब, आपने बड़ी तकलीफ की, हम आपके शुक्रगुजार हैं। आप तशरीफ रखें और खाना खा कर जाएं। मैंने कदरे बरहमी से कहा, आपको ये बात मालूम होनी चाहिए कि सिपाही अहमद हुसैन के कत्ल का केस थाने में दर्ज है और उस खंजर पर भी कत्ल का जिक्र है। अगर आप लोग एक और कत्ल का मंसूबा बना रहे हैं तो समझ लें कि इससे आपको बहुत नुकसान होगा। उसने कहा, मलिक साहब, इस खंजर पर जो कुछ लिखा हुआ है वो सब झूठ और बकवास है। मैंने कहा, खुदा करे ऐसा ही हो, और अपने साथियों को वापसी का इशारा किया। थाने पहुंचकर मैंने एक सादा लिबास एहलकार को फेरी वाले के रूप में चक छत्ती रवाना कर दिया।
نیز مخبروں سے بھی کہہ دیا کہ وہ حویلی کے بارے میں سن گن لیتے رہیں اور سیند لگانے والے شخص کا سراغ لگانے کی کوشش کریں، کیونکہ اس کی زندگی خطرے میں تھی۔ چند روز کے بعد مجھے ایک اور واردات کی اطلاع ملی۔ یہ واردات چودھری علم دین کے داماد حمید اللہ کے گھر میں ہوئی تھی۔ اس واردات کا انداز بھی پہلی واردات جیسا تھا۔ پر اسرار چور نقب لگا کر مکان میں داخل ہوا اور کوئی قیمتی چیز چوری کیے بغیر واپس چلا گیا۔ حمید اللہ چودھری علم دین کے قریبی رشتہ داروں میں سے تھا اور اس کا مکان حویلی سے چند قدم کے فاصلے پر تھا۔ اس واردات کی اطلاع مجھے اسی اہلکار کے ذریعے ملی جو پھیری والے کے روپ میں چک کے اندر موجود تھا۔ میں کوئی تاخیر کیے بغیر موقع پر پہنچ گیا۔ حمید اللہ پہلے ہی بہت پریشان تھا۔ مجھے دیکھ کر وہ مزید پریشان ہو گیا اور بولا، ملک صاحب آپ کو کیسے پتا چلا؟ میں نے کہا، ہمارا کام ہی جرائم پر نظر رکھنا ہے۔ اس دفعہ چور کون سا خنجر چھوڑ کر گیا ہے؟ اس نے کہا، ہمیں کوئی خنجر نہیں ملا، وہ اندر گھسا اور واپس چلا گیا۔ میں نے محسوس کیا کہ وہ کوئی بات بتاتے بتاتے رہ گیا تھا۔ میں نے پوچھا، چوری کیا چیز ہوئی ہے؟ اس نے کہا، کوئی خاص چیز نہیں۔ ایک بوڑھی عورت جو دروازے میں کھڑی تھی بولی، پتر ہمیں چھپانے کی کیا ضرورت ہے؟ تھانے دار صاحب، چور اس کی گھر والی کا دوپٹہ چوری کر کے لے گیا ہے۔ بعد میں پتا چلا کہ بوڑھی عورت حمید اللہ کی ماں تھی۔ اس کی بہو بھی قریب ہی کھڑی تھی۔ بعد میں اس کا نام نسیم معلوم ہوا۔ نسیم نے دھیمی آواز مگر تیکھے لہجے میں کہا، ماں جی، انسان کو سوچ کر گل کرنی چاہیے، یہ ابھی کوئی بتانے والی بات ہے؟ اس نے کہا، کڑیے، سیانوں نے کہا ہے کہ چوری چاہے لکھ دی ہو یا ککھ دی، چوری ہی ہوتی ہے۔ میں نے حمید اللہ سے پوچھا، تمہارے خیال میں چور دوپٹہ کیوں لے گیا ہے؟ اس نے تامل کرتے ہوئے کہا، یہ تو چور ہی جانے۔ میں نے کہا، حمید اللہ، دوپٹہ عورت کی عزت ہوتا ہے۔ دیکھنے میں دوپٹہ ایک معمولی چیز ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ چور تمہاری بیوی کی عزت چوری کر کے لے گیا ہے۔ پچھلی دفعہ اس نے تمہارے سسر کی عزت پر حملہ کیا تھا۔ ان حرکتوں سے یہ شخص تم لوگوں کو کوئی پیغام دینا چاہتا ہے، کوئی وعدہ یاد دلانا چاہتا ہے۔ بہتر یہی ہے کہ اس کا نام بتا دو اور اس کے خلاف پرچہ کٹوا دو۔ اس نے دروازے کی طرف دیکھا اور دھیمی آواز میں بولا، مجھے تو کوئی اعتراض نہیں ہے، پر چودھری صاحب نہیں مانتے۔ حمید اللہ کی ماں نے اونچی آواز میں کہا، ہم کو پردے ڈالنے کی کیا ضرورت ہے؟ ہمارے ساتھ تو ویسے ہی دھوکہ ہوا ہے۔ نسیم نے چیخ کر کہا، کیا دھوکہ ہوا ہے؟ مجھے ایسی باتیں پسند نہیں ہیں۔ میں چودھری علم دین کی بیٹی ہوں، کسی تیلی مراسی کی کڑی نہیں ہوں۔ عورت نے کہا، ہم بھی تیلی مراسی نہیں ہیں، ہم اس جھگڑے میں نہیں پڑنا چاہتے۔ تھانے دار صاحب، ان وارداتوں میں چودھری رحمت علی کے پتر دلدار علی کا ہاتھ ہے اور دوپٹہ چوری نہیں ہوا۔ دلدار سینت لگانے کے بعد اپنے یار ریاست علی کو ملنے گیا تھا اور اس کو بتایا کہ نسیم نے خود اپنا دوپٹہ اس کو دیا ہے۔ یہ بات پورے پنڈ میں مشہور ہو چکی ہے، آپ خود معلوم کر لیں۔ اس انکشاف کے ساتھ ہی ساس بہو میں زبردست جھڑپ شروع ہو گئی۔ 10-15 منٹ کے بعد چودھری علم دین اپنے چند ساتھیوں کے ہمراہ وہاں پہنچ گیا اور آتے ہی حمید اللہ پر برسنے لگا۔ حمید اللہ کا باپ بھی تگڑا ذمہ دار تھا۔ چند منٹوں میں اس کے حمایتی بھی اکٹھا ہو گئے۔ اگر ہم وہاں موجود نہ ہوتے تو دونوں پارٹیوں میں تصادم ہو جاتا۔ چودھری علم دین نے اپنی بیٹی کو سامان پیک کرنے کا حکم دیا۔ وہ پہلے ہی تیار بیٹھی تھی۔ باپ کے ساتھ آنے والے 2 آدمیوں کو اندر لے گئی اور جہیز کا سامان نکلوانا شروع کر دیا۔ حمید اللہ اور اس کے باپ نے سمجھداری سے کام لیا اور اس معاملے میں کوئی روک نہیں ڈالی۔ چودھری علم دین کا ایک آدمی ریڑھا لے آیا اور سامان اس پر لادنا شروع کر دیا۔ عورتیں دیواروں اور چھتوں کے اوپر سے یہ تماشا دیکھنے لگیں۔ چودھری علم دین ربدار آواز میں حمید اللہ سے بولا، اگر گھر بسانے کی خواہش ہے تو اپنی ماں سے کہنا کہ حویلی میں آ کر میری بیٹی سے معافی مانگے اور اسے واپس لے آئے۔ حمید اللہ کے باپ چودھری عطا اللہ نے کہا، علم دین، تکبر نہ کر، پچھتائے گا۔ میری بیوی اب تیری حویلی میں قدم نہیں رکھے گی۔ میرے پتر کو رشتوں کی کوئی کمی نہیں ہے۔ ہم 4 دن کے اندر دوسری دلہن لا سکتے ہیں، لیکن ہم بگاڑ نہیں چاہتے۔ اگر تم چاہتے ہو کہ نسیم کا گھر بسا ہی رہے تو اسے ادھر ہی روک دو، ورنہ کیا؟ ورنہ گئی تو پھر گئی، اس گھر میں اس کے لیے کوئی جگہ نہیں ہوگی۔ چودھری علم دین کچھ نرم پڑ گیا اور بولا، میری بیٹی پر الزام لگایا گیا ہے۔ چودھری عطا اللہ نے کہا، چودھری علم دین، کان لپیٹنے سے بات ختم نہیں ہو جایا کرتی۔ جو کچھ میری بیوی نے کہا ہے وہ پنڈ کے بچے بچے کی زبان پر ہے۔ تم کس کس کی زبان پکڑو گے؟ کس کس سے معافیاں منگواؤ گے؟ چودھری علم دین نے کہا، میں پنڈ والوں کو بھی دیکھ لوں گا۔ اس جھگڑے سے ایک بات یقینی طور پر ثابت ہو چکی تھی۔ دلدار علی وہ شخص تھا جو سپاہی احمد حسین کے ساتھ تانگے میں سوار تھا۔ احمد حسین نے اسے دلدارہ کہا ہوگا، کوچوان کے ذہن میں صرف دارہ رہ گیا۔ چودھری علم دین کے جانے کے بعد حمید اللہ نے اپنے باپ کے کہنے پر دلدار علی کے خلاف پرچہ کٹوا دیا اور ایک دلچسپ کہانی بھی سنائی جس کا میں بعد میں ذکر کروں گا۔ دلدار علی کا باپ رحمت علی بھی اسی گاؤں کا رہنے والا تھا اور چھوٹا ذمہ دار تھا۔
हमीदुल्लाह के घर से निकलकर मैं उसके पास पहुंचा और दिलदार अली के बारे में पूछा। उसने कहा, मलिक साहब, हम अपने पुत्र के बारे में कई दिनों से अफवाहें सुन रहे हैं, लेकिन अभी तक हमने उसकी शक्ल नहीं देखी। मैंने पूछा, वो इतने अरसे से था कहाँ? कहने लगे, उसे कत्ल के इल्जाम में 7 साल की सजा हो गई थी, लेकिन हमारे हिसाब से अभी 7 साल पूरे नहीं हुए। मेरे पूछने पर उसने कत्ल के बारे में एक कहानी सुनाई जो हमीदुल्लाह की बयान करदा कहानी से मिलती जुलती थी। ये बात यकीनी होती जा रही थी कि तांगे पर हमला करने वाले चौधरी इल्मदीन के आदमी थे। वो दिलदार अली को खत्म करना चाहते थे, मगर मारा गया सिपाही अहमद हुसैन। चौधरी रहमत अली के घर से निकलकर मैं चौधरी इल्मदीन की हवेली पहुंच गया। उसने मुझे देखकर तेवरी चढ़ाई। वो बहुत गुस्से में मालूम होता था। मैंने कहा, चौधरी, मैं सिपाही अहमद हुसैन के कत्ल के सिलसिले में यहां आया हूं। मैंने खड़े खड़े कहा, शहादतों से यह बात साबित हो चुकी है कि हमला तुम्हारे आदमियों ने किया था। उसने गुस्से से कहा, अगर सबूत मिल गया है तो अपना काम शुरू कर दो। जिसको गिरफ्तार करना है कर लो, जो हमसे होगा वो हम कर लेंगे। चूड़ियां हमने भी नहीं पहनी हुई। मैंने उसके गुस्से की परवाह किए बगैर कहा, चौधरी इल्मदीन, मेरे इल्म के मुताबिक हमले में 3 आदमी मुलविस थे। हमारी तफ्तीश अभी जारी है। अगर एक आदमी भी हमारे हाथ आ गया तो बाकी 2 का पता चलाना मुश्किल नहीं होगा। अब हम दिलदार अली को भी ढूंढ लेंगे। वो इस कत्ल केस का बड़ा मजबूत गवाह साबित होगा और मुझे लगता है कि उसे और बहुत कुछ पता है। इसलिए बेहतर यही है कि आप खुद हमला करने वालों को मेरे हवाले कर दें। मकतूल सरकारी आदमी था, उसके वारिस कमजोर लोग नहीं हैं। थोड़ी बहुत हकीकत उनको भी मालूम हो चुकी है। वो एसपी और डीसी साहब के पास फरियाद लेकर जाना चाहते हैं। अगर कातिल गिरफ्तार ना हुए तो वो खुद भी कोई कार्रवाई कर सकते हैं। आपके घरों में नकबजनी की 2 वारदातें हो चुकी हैं। तीसरी वारदात कोई खुशी का पैगाम नहीं लाएगी। मेरी बातों का खातिर ख्वाह असर हुआ। वो सीधा होकर बैठ गया और कदरे तवक्कुफ के बाद बोला, मलिक साहब, हम दुश्मनियों से नहीं डरते। यह हमारी जद्दी पुश्ती खेड है। बाकी रही सिपाही के कत्ल की बात तो उसके लिए हमारे साथ मुकमुका कर लें। मैंने कहा, मुकमुका नहीं हो सकता। उसने कहा, 2-4 दिन सोच लें। अगर आप जिद करेंगे तो हम आपको एक आध गिरफ्तारी भी दे देंगे। हमारे कुर्बानी के बकरे बहुत हैं, हम उसे अदालत से छुड़ा लेंगे। मैंने कहा, चौधरी, सोचना आपको है। मैंने जो कुछ करना है उसके लिए मैंने पहले से सोच रखा है। और दूसरी बात यह है कि मुझे कुर्बानी के बकरे नहीं, असली बंदे चाहिए। अपनी बात खत्म करते ही मैं वहां से रुखसत हो गया। वापसी में मुझे चौधरी की बेटी नसीम के दुपट्टे की बात याद आ रही थी। मैं सोच रहा था कि क्या नसीम ने वाकई खुद अपना दुपट्टा दिलदार को दिया था। 3-4 रोज के बाद एक खुश शक्ल नौजवान थाने में वारिद हुआ और कहा कि वो गिरफ्तारी पेश करना चाहता है। हेड क्लर्क उसे मेरे पास लेकर आया और बोला, जनाब अली, ये जवान गिरफ्तारी पेश करने के लिए हाजिर हुआ है। वो पढ़ा लिखा और समझदार आदमी मालूम होता था। मैंने पूछा, क्या नाम है तुम्हारा? उसने कहा, चौधरी दिलदार अली वल्द चौधरी रहमत अली। मैंने कहा, तो तुम हो दिलदार अली। तुम्हें तो हम बहुत दिनों से तलाश कर रहे हैं। अच्छा हुआ तुम खुद ही आ गए। उसने कहा, मैं आ तो गया हूं, पर मैंने कोई जुर्म नहीं किया। मैंने कहा, चौधरी इल्मदीन और उसके दामाद के घर में नकब किसने लगाई है? उसने हाथ जोड़ते हुए कहा, मैं तो खुद चौधरियों के डर से छुपता फिर रहा हूं। मैं नकब कैसे लगा सकता हूं? ताहम उसके चेहरे पर कोई डर खौफ नहीं था। मैंने कहा, तो फिर तुम गिरफ्तारी पेश करने क्यों आए हो? उसने कहा, मैं अपने यार अहमद हुसैन के कत्ल के मामले में गवाही देना चाहता हूं, और चूंकि मेरे खिलाफ पर्चा कटा हुआ है इसलिए आप मुझे गिरफ्तार तो करेंगे ही। उसने कमरे में नजर दौड़ाई, फिर कहने लगा, वैसे ये थाना और इसके हवालात मेरे लिए नई जगह नहीं है। मैं 7-8 साल पहले भी यहाँ कुछ रातें गुजार चुका हूँ। ये पाकिस्तान बनने से पहले की बात है। उस वक्त यहाँ एक सिख थानेदार होता था। मैंने कहा, ये बातें तुमसे बाद में करेंगे, पहले ये बताओ कि वारदात वाली रात क्या हुआ था? उसने कहा, होना क्या था जी, चौधरी इल्मदीन ने मेरे कत्ल के लिए आदमी भेजे थे, लेकिन सोहने रब को मेरी जिंदगी मंजूर थी, इसलिए मैं बच गया और मेरा यार मारा गया। मैंने कहा, इस बात का क्या सबूत है कि चौधरी ने तुम्हें कत्ल के लिए आदमी भेजे थे? उसने कहा, यह बात समझने के लिए आपको पूरी कहानी सुननी पड़ेगी, लेकिन आदमी चौधरी ने ही भेजे थे। उनमें एक नूरा लोहार भी था। वो रेलवे स्टेशन पर मेरी जासूसी करने आया हुआ था। मेरी उससे नजर चार हुई तो वो कन्नी कतरा गया और साइकिल पर 9-2-11 हो गया। गोया मेरा अंदाजा सही था। मैंने पूछा, फिर क्या हुआ? कहने लगा, वो हमारा तांगा रवाना होने से पहले निकल गया और अपने साथियों को मेरे बारे में इतला कर दी। वो उधर भट्टे के करीब मोर्चा लगाकर बैठे हुए थे। मैंने कहा, तुम्हें तो खराश तक नहीं आई, तुम बच कैसे गए? उसने कहा, हजूर, बात यह है कि मैं एक कोने में बैठा हुआ था। तांगा रवाना होने से 1 मिनट पहले मैं सिगरेट लेने के लिए नीचे उतरा तो अहमद हुसैन कोने में हो गया। मैं वापस आकर दरमियान में बैठ गया। नूरे लोहार ने बंदूकचियों को यही बताया होगा कि मैं कोने में बैठा हुआ हूं। वाह मौला, उसने ऊपर नजर की, तेरी शान भी निराली है। जिसको बचाना चाहते हो उसको जरा सा परे सिरका देते हो। मैंने कहा, अगर ये बात थी तो तुम उसी दिन थाने क्यों नहीं आए?
کہنے لگا میں موت کے ڈر سے لاہور چلا گیا تھا۔ لوگوں نے مجھے بتایا تھا کہ چودھری علم دین آج کل بڑی اونچی شے بن چکا ہے، اس کی پہنچ دور دور تک ہے۔ پھر مجھے یاد آیا کہ احمد حسین نے آپ کی بڑی تعریف کی تھی۔ اس نے کہا تھا کہ آپ حق اور انصاف کی بات کرتے ہیں، بے گناہوں کو آپ سے کوئی خطرہ نہیں ہے۔ میں نے کہا اوئے چاپلوسی کر رہے ہو؟ اس نے کہا نہیں حضور، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ میں نے کہا تم کہتے ہو کہ تم نے نقب نہیں لگائی، ادھر پنڈ میں تو بچہ بچہ تمہارا نام لے رہا ہے، یہ دوپٹے والا کیا قصہ ہے؟ اس نے کہا حضور میں حلفیہ کہتا ہوں کہ میں نے نقب نہیں لگائی، میں زمیندار آدمی ہوں، مجھے یہ کام آتا ہی نہیں۔ میں نے کہا پھر یہ دوپٹے کا قصہ کیسے مشہور ہو گیا؟ اس نے آنکھیں نیچی کر لیں اور ہولے سے بولا دوپٹہ نسیم نے مجھے خود دیا ہے۔ میں نے کہا تم مکان کے اندر گئے تھے یا وہ باہر آئی تھی؟ اس نے گہرا سانس لیا اور بولا ابھی میں اس سوال کا جواب نہیں دے سکتا۔ میں نے پوچھا نسیم تم سے محبت کرتی ہے؟ کہنے لگا اگر اسے مجھ سے محبت نہ ہوتی تو اپنا دوپٹہ کیوں میرے حوالے کرتی؟ میں نے کہا اور تم نے اس کی محبت کو سرے عام نیلام کر دیا، سارے پنڈ میں یہ بات مشہور کر دی کہ اس نے تمہیں دوپٹہ دیا ہے۔ کہنے لگا جناب کچھ حاصل کرنے کے لیے کچھ کھونا پڑتا ہے۔ میں فوری طور پر اس کی بات نہ سمجھ سکا، لیکن جب میں نے غور کیا تو مجھے اس کی ذہانت کا معترف ہونا پڑا۔ دوپٹے کا معاملہ مشہور کر کے اس نے نسیم اور اس کے شوہر کے درمیان پھوٹ ڈال دی تھی۔ یہ پھوٹ نہ صرف طلاق بلکہ دو خاندانوں میں دشمنی کا باعث بھی بن سکتی تھی۔ میں نے پوچھا کیا حاصل ہوا ہے تمہیں؟ اس نے جواب دیا ابھی صرف امید پیدا ہوئی ہے، اللہ نے چاہا تو کچھ حاصل بھی ہو جائے گا۔ میں نے کہا لوگوں نے بتایا کہ تمہیں قتل کے الزام میں 7 سال کی سزا ہو گئی تھی۔ اس نے کہا حضور سارا قصہ ہی اس قتل سے شروع ہوا تھا، اگر اجازت ہو تو تفصیل سے ساری بات عرض کروں؟ میں نے کہا میرے پاس زیادہ وقت نہیں ہے، بات زیادہ نہیں ہونی چاہیے۔ وہ شروع ہو گیا اور اس نے بات سنانی شروع کر دی۔ اس نے جو تفصیل بتائی اس کا کچھ حصہ میں دوسرے لوگوں کی زبانی سن چکا تھا۔ یہ سارے واقعات میں اپنے الفاظ میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ دلدار علی اور دیگر لوگوں کے بیان کے مطابق اس واقعے کا آغاز 1942 کے اوائل میں ہوا تھا۔ وہ انگریزوں کا زمانہ تھا اور اس وقت دوسری جنگ عظیم اپنے عروج پر تھی۔ ان دنوں چودھری علم دین اتنا بڑا زمیندار نہیں تھا۔ دلدار علی کے باپ رحمت علی کے پاس علم دین سے زیادہ زمین تھی۔ دونوں خاندانوں کا آپس میں میل جول تھا اور ایک دوسرے کے گھر میں آنا جانا بھی تھا۔ اسی میل جول کے نتیجے میں دلدار اور نسیم ایک دوسرے کی محبت میں بھی گرفتار ہو گئے۔ نسیم کی عمر اس وقت 16-17 سال کے قریب تھی، دلدار اس سے 3-4 سال بڑا تھا۔ دلدار کی ماں کو اس بات کی خبر ہوئی تو وہ پریشان ہو گئی۔ اسے معلوم تھا کہ چودھری علم دین خود پسند اور متکبر آدمی ہے، اگر اسے اس محبت کا علم ہو گیا تو وہ دلدار کو قتل کروا دے گا۔ لہٰذا اس نے ایک روز نسیم سے علیحدگی میں کہا کہ وہ ان کے گھر نہ آیا کرے۔ نسیم ان دنوں الہڑ اور شوخ قسم کی لڑکی تھی۔ اس نے شوخی سے کہا کیوں ماسی، کیوں نہ آیا کروں تمہارے گھر؟ مجھے دیکھ کر تمہارے ڈنگر ڈرتے ہیں۔ اس نے کہا مجھے تیرا دلدار سے ملنا جلنا پسند نہیں ہے، اگر تیرے باپ کو یہ بات معلوم ہو گئی تو وہ تم دونوں کو مروا دے گا۔ نسیم نے آنکھیں نیچی کر لیں اور بولی ماسی یہ بات تو تمہیں میرے ابا سے کرنی چاہیے۔ وہ کہنے لگی ہائے میرے ابا، میں تیرے ابے کو ساری کہانی سنا دوں؟ نسیم کھیکی کرتے ہوئے بولی لے ماسی تم تو بالکل ہی بھولی ہو، لڑکیوں کے رشتے اسی طرح مانگے جاتے ہیں۔ دلدار کی ماں نے کہا توبہ توبہ، تو خود اپنے رشتے کی بات کرنے کے لیے کہہ رہی ہے۔ نسیم نے کہا میں تو تمہیں صرف طریقہ ہی سمجھا رہی ہوں، اور اٹھ کر باہر بھاگ گئی۔ دلدار کی ماں نے اپنے شوہر سے بات کی۔ رحمت علی نے کہا علم دین کبھی ہمیں اپنی بیٹی کا رشتہ دینے پر تیار نہیں ہوگا، کیونکہ وہ اپنے آپ کو اونچی ذات کا چودھری سمجھتا ہے، پر بات کر ہی لینی چاہیے۔ اس کی بیوی نے کہا اس کا مطلب ہوا اگر تمہیں پتا ہے کہ وہ رشتہ نہیں دے گا تو بات کرنے کا کیا فائدہ؟ اس نے کہا بات کرنے کا یہ فائدہ ہوگا کہ وہ نسیم کا ادھر آنا جانا بند کر دے گا۔ یہ بات دلدار کی ماں کی سمجھ میں آ گئی۔ وہ اگلے روز جوڑا اور مٹھائی لے کر علم دین کے گھر پہنچ گئی۔ اس نے برادری کی 2 عورتوں کو بھی ساتھ لے لیا تھا۔ علم دین نے رشتہ دینے سے انکار کر دیا اور رحمت علی کے اندازے کے عین مطابق نسیم کو دلدار کے گھر جانے سے منع کر دیا۔ اس پابندی کے بعد نسیم اور دلدار کی محبت میں تیزی آ گئی اور انہوں نے چوری چھپے ملنے کے راستے تلاش کرنا شروع کر دیے۔ اس بات کی علم دین کو بھی سن گن مل گئی کہ اس کی بیٹی دلدار علی کے عشق میں جل رہی تھی۔ اس نے بیٹی کا حویلی سے نکلنا بند کر دیا اور رحمت علی سے کہا کہ وہ بیٹے کی فوراً شادی کر دے، ورنہ اس کے حق میں اچھا نہیں ہوگا۔ اس کا خیال تھا کہ دلدار کی شادی سے عشق کا معاملہ ٹھنڈا پڑ جائے گا۔ رحمت علی نرم مزاج اور صلح پسند آدمی تھا۔ اس نے علم دین سے الجھنے کے بجائے بیٹے کی شادی کی کوششیں شروع کر دیں، لیکن دلدار نے صاف کہہ دیا کہ نسیم کے سوا کسی سے شادی نہیں کرے گا۔ ان دنوں گاؤں میں چنن دین نامی ایک بدماش ہوتا تھا جو کسی کو خاطر میں نہیں لاتا تھا، خاص طور پر اونچی ناک والے چودھریوں کے سامنے بہت اکڑ کر رہتا تھا۔ چودھری علم دین نے اسے اپنا فرمانبردار بنانے کی بہت کوشش کی، اس پر بہت پیسہ بھی خرچ کیا مگر کامیاب نہ ہوا۔
चन्नन दीन बदमाश पैसा भी वसूल करता था और अकड़ कर भी रहता था। करता वही था जो उसकी समझ में आता था। एक शाम उसने चौधरी इल्मदीन के बेटे जलाल दीन से पैसे छीन लिए और उसे बेइज्जत भी किया। जलाल की उम्र उस वक्त 16 साल के करीब थी। वो रोता हुआ घर पहुंचा और बाप को सारी बात बताई। चौधरी गुस्से से बेकाबू हो गया। उसने भरा हुआ रिवॉल्वर कंधे से पर लटकाया, 2 आदमी साथ लिए और चन्नन दीन की तलाश में हवेली से निकला। अभी वो चंद कदम ही चला था कि उसे दूसरी तरफ से दिलदार अली आता दिखाई दिया। दिलदार ने पूछा, चाचा खैर तो है? आप बड़े गुस्से में लगते हैं, कोई गड़बड़ हो गई है? दिलदार अली मजबूत और जीदार नौजवान था और उस वक्त चौधरी को सहारे की जरूरत थी। चौधरी ने मसलहत के तहत कहा, दिलदार पुत्र तू भी हमारे साथ चल। इस कुत्ते चन्नन दीन ने बड़ा अंधेर मचाया हुआ है। आज उसने जलाल दीन से पैसे भी छीन लिए और उसको बेइज्जत भी किया। मैं उसके साथ 2 टोक बात करना चाहता हूं। दिलदार चौधरी को खुश करने का मौका ढूंढता रहता था। वो फौरन उसके साथ हो लिया और बोला, चाचा जी तुसी कोई फिक्र ही ना करो, ये चन्नन दीन मेरे सामने क्या चीज है। चन्नन दीन उस वक्त अपने एक दोस्त के हमरा गांव से बाहर एक कुएं के करीब बैठा हुआ था। उसके दोस्त का नाम मुनव्वर था। वो चन्नन दीन का दोस्त जरूर था मगर बदमाश नहीं था। उसने दूर से चौधरी को देख लिया और कहने लगा, चन्नन दीन चौधरी आज बड़े गुस्से में मालूम होता है, मेरी मानो तो यहां से खिसक चलो। चन्नन दीन ने अकड़ कर कहा, ओए आने दे, चौधरी क्या चीज है मेरे सामने। चन्नन दीना इतनी अकड़ अच्छी नहीं होती, तूने चौधरी के पुत्र से पैसे छीने हैं, इसलिए इस वक्त टल जा, चौधरी के पास रिवॉल्वर भी है। चन्नन दीन अपने सीने पर हाथ मारते हुए बोला, काका मनव्वर अभी तक वो गोली नहीं बनी जो चन्नन दीन के बदन को छू सके। मनव्वर उठते हुए बोला, अच्छा प्यारे तू जान और तेरा काम, मैं तो चला। बात खत्म करते ही वो करीबी खेत में जा छुपा। चन्नन दीन ने जेब से एक सिगरेट निकालकर सुलगाया और बड़े इत्मीनान से उसके कश लगाने लगा। चौधरी ने करीब पहुंचकर कहा, ओए चन्नन दीना आज तूने मेरे पुत्र पर हाथ उठाया है, तू अपने आप को समझता क्या है? चन्नन दीन ने बेपरवाही से कहा, चौधरी ज्यादा गर्मी खाने की जरूरत नहीं है, किसी ने तुझे गलत बताया है। मैंने तेरे पुत्र पर हाथ नहीं उठाया, 4 पैसे उससे जरूर लिए हैं पर हाथ नहीं उठाया। चौधरी चन्नन दीन मर्द जवान है, बच्चों पर हाथ नहीं उठाता। चौधरी ने कहा, ओए बेशर्मा हमारा ही खाता है और हमें ही आंखें दिखाता है, पैसों की जरूरत थी तो मुझसे आकर मांग लेता। चन्नन दीन ने कहा, मैं मांगता नहीं हूं चौधरी, छीन कर खाता हूं, आइंदा मुझे खाने पीने का ताना न देना, मैं शेर हूं शेर। दिलदार अली ने कहा, देख चन्नन दीन ये बात अच्छी नहीं है, मर्द जवान हो तो हलाल की कमाई खाओ, शेर हो तो जंगल में जाकर रहो, बस्ती में शेर घुस आए तो उसकी जिंदगी के दिन पूरे हो जाते हैं। चन्नन दीन ने कहा, ओए कांगड़ी पहलवान, चौधरी ने तो तुझे कुड़ी देने से इनकार कर दिया है, तू किस खुशी में इसकी हिमायत कर रहा है? यह सुनकर दिलदार कुछ ढीला पड़ गया। उसने सोचा कि उसे वाकई चौधरी की हिमायत नहीं करनी चाहिए, लेकिन इस बात ने चौधरी के तन बदन में आग लगा दी। उसने अपने साथियों से कहा, ओए पकड़ो इस कुत्ते को, और फिर रिवॉल्वर निकाल लिया, मार मार के इसका भुरकस निकाल दो। चौधरी के साथ जो 2 जवान थे वो दोनों मजारे थे और चन्नन दीन पर हाथ डालते हुए डरते थे। वो तामुल करते हुए चन्नन दीन की तरफ बढ़े। दिलदार अपनी जगह खड़ा रहा। चन्नन दीन ने सिगरेट एक तरफ उछाल दिया और आस्तीनें चढ़ाते हुए बोला, ओए वारी वारी लड़ोगे या इकट्ठे मार खाओगे? इसके साथ ही उसने एक जवान के मुंह पर थप्पड़ मारा। उसने गुस्से में जवाबी वार किया, जिसे चन्नन दीन ने बाजू पर रोक लिया। वो खासा तनोमंद और मजबूत आदमी था। दूसरे जवान ने झुकाई देकर चन्नन दीन की टांग खींचने की कोशिश की। चन्नन दीन मजबूती से अपनी जगह पर खड़ा रहा और टांग पकड़ने वाले जवान की कमर पर घुटना रसीद किया। वो लड़खड़ाकर पीछे हट गया। दूसरे जवान का चन्नन दीन ने गिरबान पकड़ लिया। चौधरी को पहली दफा चन्नन दीन की ताकत का अंदाजा हुआ। उसका जिस्म फौलाद का बना हुआ लगता था। चौधरी रिवॉल्वर सीधा करते हुए बोला, इसको छोड़ दे नहीं तो गोली चला दूंगा। चन्नन दीन ने कहा, चौधरी इस खिलौने को परे रख, चन्नन दीन पर चलने वाली गोली अभी इजाद नहीं हुई। चौधरी गुस्से से दीवाना हो गया। उसने गोली चला दी। ये गोली चन्नन दीन के कंधे पर लगी। उसके कंधे से खून उबलने लगा और आंखों में भी खून उतर आया। एक गोली उसे जमीन पर गिराने के लिए काफी नहीं थी। उसने नौजवान मजारे को एक तरफ फेंका और अपने जख्म की परवाह किए बगैर चौधरी की तरफ बढ़ा। चौधरी घबराकर पीछे हटा और एक और फायर किया। दूसरी गोली चन्नन दीन के पेट में लगी। वो जरा सा लड़खड़ाया मगर बदस्तूर दोनों हाथ फैलाए चौधरी की तरफ बढ़ता रहा। चौधरी ने एक और फायर कर दिया। ये गोली चन्नन दीन की गर्दन के आर पार हो गई। वो लड़खड़ाया और औंधे मुंह जमीन पर गिर पड़ा। कुत्ता जलील। चौधरी रिवॉल्वर होल्स्टर में रखते हुए बोला, चन्नन दीन पर चलने वाली गोली अभी इजाद नहीं हुई। उसने चन्नन दीन के दम तोड़ते हुए जिस्म पर ठोकर लगाई और बोला, और कितनियां गोलियां दाखिल करूं तेरे इस मकरू जिस्म में। चन्नन दीन का साथी मुनव्वर खेत में छुपकर यह खूनी ड्रामा देख रहा था। चन्नन दीन के गिरने के बाद वो खेत के अंदर ही अंदर गांव की तरफ भागा। चौधरी सरसराहट की आवाज सुनकर खेत की तरफ मुड़ा।
اس نے پوچھا یہ کون تھا؟ دلدار نے کہا یہ چنن دین کا کوئی ساتھی معلوم ہوتا ہے۔ چونکہ اس وقت شام کا اندھیرا پھیلا ہوا تھا اس لیے چاروں میں سے کسی نے منور کو نہیں دیکھا تھا۔ چودھری نے کہا تو اس کا مطلب ہے کہ معاملہ پولیس تک جائے گا، لیکن فکر کی کوئی بات نہیں، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ ایک جوان نے کہا اس کی موت اسی طرح لکھی تھی۔ چودھری نے اپنے مزاروں سے کہا تم دونوں ادھر ہی ٹھہرو، ہم پنڈ جا کر اس کی لاش اٹھوانے کا بندوبست کرتے ہیں۔ آؤ پتر دلدار تم میرے ساتھ آؤ۔ دونوں گاؤں کی طرف روانہ ہو گئے۔ گاؤں کے قریب پہنچ کر چودھری نے اپنا ہولسٹر دلدار کو تھماتے ہوئے کہا تم یہ ریوالور فی الحال اپنے گھر لے جاؤ، میں تھوڑی دیر کے بعد ادھر آتا ہوں، پھر آرام سے بیٹھ کر مشورہ کریں گے۔ ابھی اس بات کا کسی سے ذکر نہ کرنا اور گھر سے باہر نہ جانا۔ دلدار نے سوچے بغیر ریوالور لے لیا اور اپنے گھر چلا گیا۔ اسے کچھ پتہ ہی نہیں تھا کہ چودھری کی نیت کیا تھی۔ 1.5 گھنٹے کے بعد پولیس گاؤں پہنچ گئی اور ضابطے کی کارروائی شروع کر دی گئی۔ دلدار علی چودھری علم دین کی ہدایت کے مطابق گھر سے باہر نہیں نکلا۔ اسے کچھ پتہ نہیں تھا کہ پولیس کیا کارروائی کر رہی تھی۔ رات کے 10 بجے چودھری علم دین نے ان کے دروازے پر دستک دی۔ گھر کے تمام افراد اس وقت سو رہے تھے، مگر دلدار کو ابھی تک نیند نہیں آئی تھی۔ دستک کی آواز سن کر وہ جلدی سے دروازے پر پہنچ گیا۔ چودھری نے رازدارانہ لہجے میں کہا میں تمہارے ساتھ علیحدگی میں بات کرنا چاہتا ہوں۔ دلدار چودھری کو اپنے کشادہ صحن میں لے گیا اور وہاں رکھی ہوئی ایک چارپائی پر بٹھایا۔ وہ سردیوں کا موسم تھا اور گھر کے افراد کمروں میں سوئے ہوئے تھے۔ دلدار نے دیکھا کہ چودھری بڑا پرسکون نظر آ رہا تھا۔ چودھری نے کہا دلدار پتر بات یہ ہے کہ کچھ روز پہلے تیری ماں نسیم کے رشتے کے لیے ہمارے گھر آئی تھی۔ میں نے اس سے سوچنے کے لیے وقت مانگا تھا۔ دلدار حیران ہوا کہ وہ رشتے کی بات کرنے کا کون سا وقت تھا۔ اس نے کہا چاچا جی سنا ہے کہ گاؤں میں پولیس آئی ہوئی ہے، ادھر سب خیریت ہے نا؟ چودھری نے کہا پتر پولیس اپنی مٹھی میں ہے، میں نسیم کے رشتے کی بات کر رہا تھا۔ تم سے اچھا رشتہ ہمیں اور کون سا مل سکتا ہے؟ تم بھی زمیندار ہو، ہم بھی زمیندار ہیں۔ دلدار علی نے کہا آپ کی بڑی مہربانی ہے جی۔ چودھری نے کہا اوئے مہربانی کی کوئی بات نہیں، مجھے پتا ہے کہ تم دونوں ایک دوسرے کو پسند کرتے ہو۔ رشتے کی بات پکی سمجھو، میں 2 مربع زمین بھی نسیم کے نام لگا دوں گا، پر تم ایک چھوٹی سی قربانی کرنی ہوگی۔ اس نے کہا حکم کریں چاچا جی۔ چودھری نے کہا پتر بات یہ ہے کہ تھانے دار ایک بندہ مانگ رہا ہے۔ دلدار نے کہا جی میں سمجھا نہیں۔ چودھری نے کہا اس کو قتل کا ایک ملزم چاہیے، تم قتل کا اقرار کر لو اور اپنی گرفتاری پیش کر دو۔ دلدار نے کہا پر چاچا جی قتل تو آپ نے کیا ہے۔ چودھری نے اس کی بات کاٹتے ہوئے کہا میں نے تھانے دار کو تگڑی رقم دی ہے، معاملہ سب ٹھیک ٹھاک ہے، میں نے تھانے دار کو ساری بات سمجھا دی ہے۔ اس نے وعدہ کیا ہے کہ وہ قتل عمد کا کیس نہیں بنائے گا۔ پرچے میں یہ بات صاف صاف لکھی جائے گی کہ تم نے اپنے دفاع میں گولیاں چلائی تھیں۔ چنن دین بدماش تمہیں قتل کرنا چاہتا تھا، سارے گواہ بھی یہی کہیں گے۔ دلدار نے کہا پھر بھی سزا تو ضرور ہوگی۔ چودھری نے چالاکی سے کہا قربانی اور کس کو کہتے ہیں؟ فکر نہیں کرو، رب نے چاہا تو تم جلدی بری ہو کر گھر آ جاؤ گے۔ زیادہ سے زیادہ 1.5 سال لگ جائے گا، اس کے بعد تمہاری پسند کی شادی بھی ہو جائے گی اور 2 مربع زمین بھی مل جائے گی۔ دلدار نے کہا چاچا جی یہ بات گواہوں کے سامنے ہونی چاہیے۔ چودھری نے کہا اوئے مجھ پر بھروسہ نہیں ہے تمہیں؟ اس نے کہا بھروسہ تو ہے جی، پر پھر بھی گواہوں کے سامنے بات ہو جائے تو اچھا ہے۔ چودھری نے کہا ٹھیک ہے، کون سے گواہوں کے سامنے بات کرنا چاہتے ہو؟ دلدار نے کہا ایک میرے ابا جی، دوسرا میرا دوست ریاست علی، اور تیسری چاچی یعنی نسیم کی ماں، اور نسیم بھی اس موقع پر موجود ہونی چاہیے۔ چودھری نے کہا ٹھیک ہے، تم اپنے گواہ لے کر حویلی پہنچو۔ اس نے کہا اس وقت رات کے 10 بجے؟ چودھری نے کہا ہاں اسی وقت، اور دیکھ حویلی کے پچھلے دروازے کی طرف سے آنا، بیٹھک میں پولیس بیٹھی ہے۔ دلدار متذبذب نظر آنے لگا۔ قتل کا الزام قبول کرنا کوئی آسان کام نہیں تھا۔ ان دنوں علاقے میں فوجی بھرتی والے آئے ہوئے تھے اور افواہ یہ بھی تھی کہ وہ صحت مند اور مضبوط نوجوانوں کو جبرن بھی بھرتی کر لیتے تھے۔ دلدار کو ڈر تھا کہ کہیں اسے بھی زبردستی بھرتی نہ کر لیا جائے، کیونکہ وہ خاصا مضبوط جوان تھا۔ اس نے سوچا کہ گرفتاری دینے سے وہ کم از کم بھرتی سے ضرور بچ جائے گا۔ چودھری نے جاتے جاتے پوچھا ریوالور سنبھال کر رکھا ہوا ہے نا؟ دلدار نے کہا ہاں جی سنبھال کر رکھا ہوا ہے۔ چودھری رخصت ہو گیا۔ دلدار نے اپنے باپ کو جگایا اور اسے ساری بات بتانے کے بعد ساتھ چلنے کے لیے کہا۔ اس کے باپ رحمت علی نے کہا تیرا دماغ تو نہیں چل گیا؟ علم دین مکار آدمی ہے، وہ تجھے اپنے راستے سے ہٹانا چاہتا ہے۔ دلدار علی نے کہا اگر ایسی بات ہوئی تو میں چودھری کا پول کھول دوں گا۔ وہ کہتا ہے کہ اس نے تھانے دار سے بات کر لی ہے اور کیس قتل کا نہیں بنے گا۔ پرچے میں یہ لکھا جائے گا کہ میں نے اپنی جان بچانے کے لیے کارروائی کی تھی، اور ہوا بھی یہی تھا۔ چنن دین نے چودھری کے مزارے کا گلا پکڑ لیا تھا۔ اس اسنا میں دلدار کی ماں بھی جا گئی۔ اس نے بھی بیٹے کو اس حرکت سے منع کیا، مگر دلدار کے سر پر عشق کا بھوت سوار تھا۔ اس نے کہا ماں چنن دین غنڈہ بدماش تھا، یہ بات سارا پنڈ جانتا ہے۔
اس کے قتل پر کسی شریف آدمی کو پھانسی کی سزا نہیں ہو سکتی۔ میں نسیم کی خاطر 2-4 سال کی قید بھی کاٹ لوں گا۔ چودھری نے 2 مربع زمین دینے کا وعدہ بھی کیا ہے۔ انہوں نے کہا چودھری تجھے دھوکہ دے رہا ہے۔ دلدار نے کہا دھوکہ دے گا تو دیکھا جائے گا، میں کمزور نہیں ہوں۔ ماں باپ نیم دلی سے بیٹے کا ساتھ دینے پر راضی ہو گئے۔ راستے میں دلدار نے اپنے دوست ریاست علی کو بھی ساتھ لے لیا اور چلتے چلتے اسے بھی ساری بات سمجھا دی۔ چودھری علم دین کا آدمی پچھلے دروازے پر ان کا منتظر تھا۔ وہ انہیں فوراً ایک کمرے میں لے گیا۔ وہاں علم دین اپنی بیوی کے ہمراہ موجود تھا۔ دلدار کی ماں نے کہا علم دین میرا بیٹا بہت بڑا الزام اپنے سر لے رہا ہے، اس کے ساتھ دھوکہ نہیں ہونا چاہیے۔ چودھری نے کہا تو فکر نہ کر، دھوکہ بالکل نہیں ہوگا۔ دلدار جیسا تیرا پتر ویسا ہی میرا پتر ہے۔ میں نے تھانے دار سے بات پکی کر لی ہے۔ کیس اس طرح کا بنے گا کہ چنن دین بدماش نے ہماری موجودگی میں دلدار پر قتلانہ حملہ کیا۔ دلدار نے میرے ہولسٹر سے ریوالور نکال کر چنن دین پر گولی چلا دی۔ بس اتنی سی بات ہے، ہم سب اس کی حمایت میں گواہی دیں گے۔ دلدار نے کہا لیکن سچی بات یہ ہے کہ گولی چاچا جی نے چلائی تھی، چنن دین نے ان کے ایک آدمی کا گلا پکڑ لیا تھا۔ چودھری نے کہا ٹھیک ہے اس بات کے ذکر کی ضرورت نہیں ہے، تو پھر چلیں تھانے دار کے پاس۔ رحمت علی نے کہا واہ بھائی واہ علم دین، اصل بات تو ابھی ہوئی نہیں، یہ تو بتاؤ کہ میرے پتر کو یہ الزام اپنے سر لینے کا کیا فائدہ ہوگا؟ چودھری نے کہا اوہ ہاں، اس بات کا تو مجھے خیال ہی نہیں رہا۔ کیس ختم ہونے کے بعد میں اپنی بیٹی نسیم کی شادی دلدار سے کر دوں گا اور نسیم کے نام 2 مربع زمین لگا دوں گا۔ اس وقت علم دین کی پوزیشن بڑی کمزور تھی۔ رحمت علی اس کی ٹکر کا ذمہ دار تھا اور اس کے بیٹے کی گواہی علم دین کی گرفتاری کا باعث بن سکتی تھی۔ ایک گواہ چنن دین کا دوست منور بھی تھا۔ اگر دلدار چودھری کے خلاف گواہی دینے پر تیار ہو جاتا تو وہ بھی گواہی دینے کے لیے سامنے آ سکتا تھا۔ چودھری نے اسے دیکھا نہیں تھا لیکن کھیت میں اس کے بھاگنے کی آواز ضرور سنی تھی، اس لیے اس صورتحال میں وہ ہر شرط تسلیم کرنے پر مجبور تھا۔ ریاست علی نے کہا اگر لکھت پڑھت ہو جائے تو زیادہ بہتر ہوگا۔ چودھری نے کہا اس وقت لکھت پڑھت کا بندوبست نہیں ہو سکتا، تھانے دار بہت جلدی میں ہے۔ آتش دان پر چودھری علم دین کی ایک فریم شدہ تصویر تھی۔ وہ پوسٹ کارڈ سائز کی بلیک اینڈ وائٹ تصویر تھی۔ فریم سادہ سا تھا۔ لکڑی کے سٹینڈ میں 2 شیشے رکھے تھے جن کے درمیان تصویر لگی ہوئی تھی۔ دلدار نے وہ فریم اٹھا لیا اور چودھری سے کہا چاچا جی یہ تصویر مجھے نشانی کے طور پر دے دیں۔ چودھری نے اس کی فرمائش پر تعجب کا اظہار کیا، تاہم تصویر اسے دے دی۔ دلدار نے شیشوں کے درمیان سے تصویر نکالی اور چودھری سے کہا اس کے پیچھے 4 لفظ لکھ دیں۔ کون سے 4 لفظ؟ چودھری کو اس کی بے موقع فرمائش اچھی نہیں لگ رہی تھی۔ دلدار نے تصویر کے پیچھے یہ عبارت لکھنے کے لیے کہا بیٹی کا رشتہ اور 2 مربع زمین۔ چودھری نے نہ چاہتے ہوئے بھی یہ عبارت لکھ کر نیچے اپنے دستخط کر دیے۔ دلدار نے تصویر کو دوبارہ فریم میں لگایا اور اسے اپنے باپ کے حوالے کر کے سنبھال کر رکھنے کی تاکید کی۔ اس کے بعد وہ چودھری کے ہمراہ گرفتاری پیش کرنے کے لیے تھانے دار کے پاس پہنچ گیا۔ تھانے دار نے اس کے گھر سے آلہ قتل برآمد کیا اور اسے گرفتار کر کے لے گیا۔ حضور یہ ہے کل کہانی۔ دلدار نے بات ختم کرتے ہوئے کہا مقدمے کے دوران چودھری علم دین نے میری کوئی مدد نہیں کی۔ اگر چنن دین بدنام شخص نہ ہوتا اور میرے یار دوست گواہیاں نہ دیتے تو مجھے پھانسی یا عمر قید بھی ہو سکتی تھی۔ عدالت نے مجھے 7 سال قید کی سزا دی۔ آخری دنوں میں چودھری کے آدمی میرا پتہ کرنے آتے رہتے تھے، لیکن مجھے یہ اندازہ نہیں تھا کہ چودھری نے مجھے راستے میں ہی ختم کرنے کا منصوبہ بنایا ہوا ہے۔ میں نے پوچھا احمد حسین سے تمہاری دوستی کہاں ہوئی تھی؟ اس نے جواب دیا جیل میں۔ یہ 1945 کی بات ہے۔ اس نے ایک آدمی کو مارا پیٹا تھا اور اسے زخمی کر دیا تھا۔ عدالت نے اس کو 1 سال کی سزا دی تھی، لیکن وہ 10 مہینے کے بعد چھوٹ گیا تھا۔ بعد میں وہ پولیس میں بھرتی ہو گیا تھا اور کبھی کبھی مجھے ملنے آتا رہتا تھا۔ دوستی کے لحاظ سے بڑا اچھا آدمی تھا۔ میں نے پوچھا اب کیا ارادہ ہے؟ اس نے کہا مجھے حوالات میں بند کر دیں۔ میں نے کہا کیا تم اقرار جرم کر رہے ہو؟ اس نے کہا مجھے چودھری سے جان کا خطرہ ہے۔ ویسے میری ایک درخواست ہے، میں چودھری علم دین سے 2 باتیں کرنا چاہتا ہوں۔ میں نے اسے اس کی خواہش کے مطابق حوالات میں بند کر دیا اور 4 آدمی نور لوہار کی گرفتاری کے لیے چک چھتی روانہ کر دیے۔ میری ہدایت پر وہ لوگ رات کے وقت گاؤں پہنچے اور خاموشی سے نور لوہار کو اٹھا کر تھانے لے آئے۔ اگلی صبح میں تھانے پہنچا تو دیکھا کہ چودھری علم دین بڑی بے چینی سے میرا انتظار کر رہا تھا۔ اس کے ساتھ چند آدمی بھی تھے۔ اس نے کہا ملک صاحب آپ کے آدمی ہمارا ایک بندہ پکڑ لائے ہیں، وہ بے گناہ آدمی ہے، اسے چھوڑ دیں۔ اس نے بغیر کسی تمہید کے کہا۔ میں نے کہا چودھری ایک بے گناہ آدمی اور ہے ہمارے پاس، اگر آپ کہیں تو اس کو بھی چھوڑ دیں۔ اس نے بھویں سکینی کون سا آدمی؟ میں نے کہا اس نے اپنا نام چودھری دلدار علی بتایا ہے۔ چودھری تھوڑی دیر کے لیے سوچ میں پڑ گیا، پھر بولا بندہ تو وہ بھی اپنا ہی ہے،
मैं उसकी भी जमानत ले सकता हूं, लेकिन पहले मैं उसकी सूरत देखना चाहता हूं। मैंने हवलदार को बुलाकर कहा, चौधरी साहब के दिलदार से मुलाकात करा दो। हवलदार चौधरी को साथ लेकर अंदर चला गया। तकरीबन 10 मिनट के बाद चौधरी बड़े गुस्से में वापस आया और बोला, 7 साल जेल काटने के बाद भी इस खोते के खुर का दिमाग ठीक नहीं हुआ, इसके खिलाफ एक और पर्चा काटे। मैंने पूछा, क्या कहता है? कहने लगा, उसने मुझे कत्ल की धमकी दी है। कहता है कि 3 मुरब्बा जमीन और पता नहीं क्या कुछ चाहिए, वरना वो 7 दिन के अंदर मुझे कत्ल कर देगा। मैंने दिलदार को बुलवाया और धमकी के बारे में पूछा। दिलदार ने उंगली से चौधरी की तरफ इशारा किया और बोला, धमकियां देना और कत्ल करना इन लोगों का धंधा है। इससे पूछे अहमद हुसैन को किसने कत्ल किया है। यह भी पूछे कि मैंने 7 साल की जेल किस जुर्म में काटी है, इसने मेरे साथ क्या वादा किया था। चौधरी, ये क्या चक्कर है? मैंने पूछा। चौधरी ने कहा, यह झूठ बकता है, मैंने इसके साथ कोई वादा नहीं किया था। दिलदार ने कहा, कोई बात नहीं चौधरी, अगर तुम भूल गए हो तो सबूत और गवाह मेरे पास मौजूद हैं। तुमने आधी दर्जन आदमियों के सामने अपनी बेटी मेरे साथ बहने का वादा किया था, साथ ही 2 मुरब्बा जमीन देने का वादा भी किया था। मैंने तुम्हारी वो तस्वीर भी संभाल कर रखी हुई है जिसके पीछे तुमने अपने हाथ से ये दोनों बातें लिखी थी। चौधरी ने कदरे नरम लहजे में कहा, मेरी बेटी की शादी हो चुकी है और 2 मुरब्बा जमीन मैंने बेटी के नाम लगाने के लिए कहा था, तुम्हें देने का वादा नहीं किया था। पुरानी बातें भूल जाओ, अगर इज्जत से गांव में रहने का वादा करो तो मैं तुम्हारी जमानत लेने के लिए तैयार हूं। दिलदार ने कहा, चौधरी, ये बात तुम्हें कातिलाना हमला करवाने से पहले करनी चाहिए थी। तुमने अपनी बेटी को यह बताया था कि मुझे उम्र कैद हो गई है और मैं कभी जेल से बाहर नहीं आऊंगा। वो इसीलिए शादी पर राजी हो गई थी। वो तेरे इस धोखे पर बहुत नाराज है। मेरी हमीदुल्लाह से भी बात हो गई है, उसको भी अब हकीकत मालूम हुई है। वो बहुत सख्त गुस्से में है। तुमने सिर्फ मेरे साथ ही नहीं, अपनी बेटी और हमीदुल्लाह के साथ भी धोखा किया है। हमीदुल्लाह का सारा खानदान इस बात पर नाराज है। वो लोग तुझे कभी माफ नहीं करेंगे और माफ तो मैं भी नहीं करूंगा। मैंने तेरे वादे पर अपनी जिंदगी के 7 साल जेल में जाया कर दिए हैं और अब तू सारे वादे ही भूल गया है। चौधरी ने कहा, ओए बंदे दा पुत्र बन के बात कर, मैं तेरे बाप के बराबर हूं। दिलदार ने कहा, चौधरी, अगर तू बाप के बराबर होता तो मेरी कुर्बानी की कद्र करता, तू तो मेरी जान का दुश्मन बना हुआ है। चौधरी ने कहा, अब तू चाहता क्या है? दिलदार ने कहा, पहली बात तो यह है कि मेरे साथ तूने जो वादा किया है वो पूरा कर। हमीदुल्लाह नसीम को तलाक देने के लिए तैयार बैठा है जब तक इस मामले का फैसला नहीं हो जाता कि 3 मुरब्बा जमीन मेरे नाम लगा के 1 हफ्ते के अंदर कागजात इधर थाने में पहुंचा दे। चौधरी ने कहा, 3 मुरब्बा? दिलदार ने कहा, 2 मुरब्बा तेरे वादे के मुताबिक और 1 मुरब्बा हरजाने के तौर पर। यह काम 1 हफ्ते के अंदर हो जाना चाहिए, वरना तुम कोई अच्छी खबर नहीं सुनोगे। चौधरी ने कहा, भूल जा, ये सब कुछ नहीं होगा। दिलदार ने कहा, ठीक है, ये बात अपनी बेटी को भी बता देना। चौधरी ने कहा, क्यों? दिलदार ने कहा, इसका जवाब तुम्हें 1 हफ्ते के अंदर मिल जाएगा। चौधरी ने कहा, मलिक साहब सुन लें, यह धमकी दे रहा है। मैंने दिलदार को वापस हवालात में भिजवा दिया और चौधरी से कहा, चौधरी, इसे हम अभी हवालात में ही रखेंगे, लेकिन बेहतर यही है कि इसके साथ तस्फिया कर लें। चौधरी ने कहा, मलिक साहब कैसी बातें कर रहे हैं? यह कमीना मेरा दामाद बनने के लायक नहीं है। आप इसके खिलाफ जरा जोरदार केस बनाएं और पैसों की कोई फिक्र न करें। मैंने कहा, चौधरी, मैं अंग्रेजी दौर का सिख थानेदार नहीं हूं, उसके ऊपर तो बाद में केस बनेगा। आप अहमद हुसैन के कातिल को 24 घंटे के अंदर थाने हाजिर कर दें। और ये बात अच्छी तरह सुन लें, हमें कुर्बानी का बकरा नहीं, असल कातिल चाहिए। चौधरी ने कहा, मलिक साहब एडी ओखी गल ना करो, 24 घंटे का नोटिस तो किसी ने हमें अंग्रेज सरकार के जमाने में भी नहीं दिया था। मैंने कहा, ठीक है, फिर जाएं, हम अपना काम करना खूब जानते हैं। कहने लगा, वो मैं नूरे लोहार के सिलसिले में आया था। मैंने कहा, वो कत्ल का मुलजिम है, उसको भूल जाएं। वो बुड़बुड़ाता हुआ रुखसत हो गया। उसके जाने के बाद मैंने नूरे लोहार को अलग कमरे में बुला लिया। वो 22-23 साल का दुबला पतला नौजवान था। उसमें बदमाशों जैसी कोई बात नजर नहीं आती थी। मैंने कहा, नूरे लोहार, यहां पर कुछ लोग मार खाने से पहले सब कुछ बक देते हैं और कुछ मार खाने के बाद बकते हैं। मैंने रोलर लहराते हुए कहा, तुम कौन सा तरीका पसंद करोगे? उसने कहा, जनाब, मैं गरीब लोहार, वल चल कोई जानता, आप जो सवाल पूछेंगे उसका जवाब अर्ज कर दूंगा। मैंने कहा, नूरे, तुम लोहा कूटते हो और हम बदमाशों को कूटते हैं। गौर से मेरी बात सुनना और सोच समझ कर जवाब देना। पहले तो ये बताओ कि दिलदार अली को जानते हो? कहने लगा, जानता हूं जी। मैंने कहा, जिस दिन वो ट्रेन से इधर पहुंचा था उस दिन तुम रेलवे स्टेशन पर क्या कर रहे थे? उसने कहा, मैं यूं ही सैर सपाटा कर रहा था। मैंने रोलर बुलंद किया। सच बोलो, बात मुझे सारी मालूम है, मैं तुम्हारे मुंह से सच सुनना चाहता हूं। मुझे अच्छी तरह पता है कि चौधरी ने तुम्हें किस काम से स्टेशन पर भेजा था। वो दिफाई अंदाज में दोनों हाथ बुलंद करते बोला, वो चौधरी साहब ने मुझे दिलदार अली का पता करने भेजा था जी, इससे ज्यादा मुझे कुछ पता नहीं है। मैंने पूछा, दिलदार अली को देखने के बाद तुमने क्या किया था? कहने लगा, कुछ नहीं जी, मैंने क्या करना था? मैंने उसकी टांगों पर रोलर से चोट लगाई।
स्टेशन से तुम कहाँ गए थे, किसके पास गए थे और उसे क्या बताया था? वो बोला, रास्ते में मुझे चौधरी फजल दीन मिला था, उसने मुझसे दिलदार के बारे में पूछा था। मैंने उसे एक और रोलर रसीद किया। घुमा फिरा कर बात ना करो वरना पिंड की दोबारा शक्ल नहीं देख सकोगे, यहां से सीधे जेल में जाओगे और जेल से फांसी के तख्ते पर। उसने कहा, क्यों जी, मैंने क्या जुर्म किया है? मैंने कहा, तुम कातिलों के साथी हो और उनकी पर्दापोशी कर रहे हो। उसने कहा, जनाब सच्ची बात यह है कि चौधरी साहब बड़े ढाढ़े आदमी हैं, मुझे उनसे डर लगता है। मैंने कहा, चौधरी से डरते रहोगे तो फांसी लग जाओगे, अपनी जुबान से सारी बात बता दो, मैं तुम्हारे बचाव की कोई सूरत निकाल लूंगा। वो कुछ देर सोचता रहा, फिर बोला, जनाब बात यह है कि चौधरी फजल दीन भट्टे पर मेरा इंतजार कर रहा था। मैंने उसे दिलदार अली के बारे में बताया और साइकिल पर आगे निकल गया। मैंने पूछा, क्या बताया था? वो कहने लगा, मैंने उसे बताया था कि दिलदार अली पीछे तांगे पर आ रहा है और अगली सीट पर बैठा है। अगली सीट पर कोने में? कहने लगा, हाँ जी, वो कोने में ही बैठा हुआ था। मैंने कहा, वो कोने में नहीं था, तुम्हारे जाने के बाद बीच में हो गया था, कोने में सिपाही अहमद हुसैन बैठा हुआ था। उसने कहा, जनाब मैं बिल्कुल बेकसूर हूं, मुझे कुछ पता नहीं था कि उन लोगों का इरादा क्या है। मैंने कहा, फजल दीन के साथ कौन था? उसने कहा, उसके साथ खुशी मोहम्मद का पुत्र अकरम था। मैंने कहा, दोनों के पास हथियार कौन से थे? कहने लगा, अकरम के पास 2 नाली बंदूक थी और फजल दीन के पास पिस्तौल था। अगले रोज मैं उसे अदालत में ले गया और मजिस्ट्रेट के रूबरू उसका तहरीरी बयान रिकॉर्ड करवाने के बाद फजल दीन और अकरम के नाकाबिले जमानत वारंट गिरफ्तारी हासिल कर लिए। अकरम चौधरी इल्म दीन का मजारा था और जीदार नौजवान था, ताहम उसकी गिरफ्तारी में हमें कोई दुश्वारी पेश नहीं आई। उसने बगैर मज़ामत के गिरफ्तारी पेश कर दी। जब हम हवेली पर पहुंचे तो चौधरी इल्म दीन चंद बंदूकचियों के साथ गेट पर हमारे इस्तकबाल के लिए मौजूद था। उसे ये बात मालूम हो चुकी थी कि हम फजल दीन के वारंट गिरफ्तारी ले आए थे। उसने कहा, मलिक साहब अगर आपके किसी आदमी ने हवेली में कदम रखा तो खून खराबा हो जाएगा, बेहतर यही है कि वापस चले जाएं। मेरी हवेली से आप किसी को गिरफ्तार नहीं कर सकते। मैंने कहा, चौधरी मैं अदालत से वारंट गिरफ्तारी लेकर आया हूं, कानून का रास्ता रोकने की कोशिश करोगे तो बात लंबी हो जाएगी, मुझे ज्यादा गिरफ्तारियां करनी पड़ेंगी। चौधरी ने गरज कर कहा, ओए, जिस माई के लाल ने हवेली में कदम रखने की कोशिश की मैं उसे भून कर रख दूंगा। इस पिंड में चौधरी इल्म दीन का कानून चलता है। उसने अपने बंदूकचियों की तरफ देखा। ओए जवानों, 2-4 हवाई फायर करके दिखाओ ताकि मलिक साहब को पता चल जाए कि ये असल बंदूकें हैं। वो कुल 5 आदमी थे। उनमें चौधरी का छोटा बेटा जलाल दीन भी था, मगर फजल दीन मौजूद नहीं था। उनमें से 3 के पास शॉट गनें थी और 2 के पास रिवॉल्वर। उन 5 ने बारी बारी हवाई फायर किए। फायरिंग की आवाज सुनकर गांव के लोग घरों से बाहर निकल आए। मेरे साथ 9-10 आदमी थे। उनमें से 3 हवेली के पिछले हिस्से की निगरानी कर रहे थे। एक अकरम की हथकड़ी के जंजीर पकड़े खड़ा था और बाकी 5 आदमी मेरे दाएं बाएं खड़े थे। उन्होंने अपनी राइफलें और रिवॉल्वर तैयार पकड़ रखे थे, लेकिन खून खराबा मैं भी नहीं चाहता था। मैंने कहा, चौधरी मैं तुम्हें 15 मिनट की मोहलत देता हूं। अगर तुमने 15 मिनट के अंदर फजल दीन को हमारे हवाले ना किया तो हम हवेली पर हल्ला बोल देंगे। इसके बाद जो कुछ होगा उसकी सारी जिम्मेदारी तुम पर होगी। चौधरी के बेटे जलाल दीन ने भड़क मारी, जिसने हवेली में कदम रखा उसकी लाश ही बाहर जाएगी। मेरे करीब खड़े हुए हवालदार ने तंजिया लहजे में कहा, बड़े मियाँ सो बड़े मियाँ, छोटे मियाँ सुबहान अल्लाह। ओए, हमारी राइफलों में रेवड़ियां नहीं भरी हुई, हम एक के बदले 4 आदमियों का तख्ता कर देंगे। मैंने अपनी पॉकेट वॉच पर नजर डालते हुए कहा, चौधरी 15 मिनट की मोहलत शुरू हो रही है। जलाल दीन ने कहा, हमें किसी की मोहलत की परवाह नहीं है। मैं अपने आदमियों को लेकर पीछे चला गया और 2 आदमियों को एक करीबी मकान की छत पर चढ़ा दिया। चौधरी ने सदर दरवाजा बंद कर दिया। 5 मिनट के बाद छत पर बैठे हुए सिपाही ने मुझे बताया कि गेट पर सिर्फ 2 आदमी रह गए हैं। चौधरी 3 आदमियों के हमरा हवेली के अंदर चला गया था। मेरे दिल में शक सा पैदा हुआ। मैं 2 आदमियों के हमरा हवेली के पिछले हिस्से की तरफ चल पड़ा। नीज उस तरफ निगरानी करने वालों को इशारा भी दे दिया। जब हम हवेली के कोने पर पहुंचे तो पिछली तरफ निगरानी करने वाले सिपाही ने किसी को ललकारा और रुकने का हुक्म दिया। तभी मैंने 2 घुड़सवारों को हवेली से निकलते देखा। जिस कोने पर हम खड़े थे उसकी मुखालिफ समत में एक कच्ची सड़क खेतों की तरफ जाती थी। दोनों घुड़सवार उसी तरफ आ रहे थे। मैंने सिपाहियों को हवाई फायर करने और घोड़ों का रास्ता रोकने का हुक्म दिया और खुद भी तेजी से आगे बढ़ा। इस असना में घोड़े रफ्तार पकड़ चुके थे और यूं लगता था कि वो हम लोगों को कुचलते हुए गुजर जाएंगे। जब वो हमारे सरों पर पहुंच गए तो हमने बैक वक्त हवाई फायर किए। फायरिंग की आवाज से दोनों घोड़े हिनहिनाते हुए अल्फ हो गए, यानी अगली टांगों पर खड़े हो गए। एक सिपाही जो हमसे कुछ आगे था एक घोड़े से टकराकर कच्ची सड़क पर लुढ़कता चला गया। मैंने अपना रिवॉल्वर होल्स्टर में रखा और एक घोड़े की लगाम पकड़कर उसे पुरसुकून करने की कोशिश करने लगा। एक सिपाही दूसरे घोड़े को पकड़ने की कोशिश करने लगा, मगर वो घोड़ा बुरी तरह बिदक चुका था। वो कभी अगली टांगों पर सीधा होता और कभी पिछली टांगों पर उछलने लगता। ऊपर बैठा हुआ सवार बुरी तरह झटके खा रहा था।
घोड़ा अचानक बड़े जोर से पिछली टांगों पर उछला। सवार कपड़े के गड्ढे की तरह फजा में बुलंद हुआ और सर के बल जमीन पर गिरा। वो गिरते ही बेहरकत हो गया था। इस असना में चौधरी भी गली में पहुंच चुका था। उसने बेहरकत सवार को हिला जुला कर देखा और फिर वहीं जमीन पर बैठ गया। गिरने वाला सवार उसका बेटा फजलदीन था। वो मर चुका था, उसका मनका टूट गया था। मैंने सीटी बजाकर अपने आदमियों को इकट्ठा किया। दूसरे घुड़सवार को, जिसका नाम मंजूर था, गिरफ्तार कर लिया और जाब्ते की कार्रवाई शुरू कर दी। चौधरी इल्मदीन पर सख्ता तारी हो गया था। बेटे की नागहानी मौत ने उसकी कमर तोड़ दी थी। जाब्ते की कार्रवाई मुकम्मल करने के बाद मैंने लाश पोस्टमार्टम के लिए भिजवा दी और अपने आदमियों के हमरा वापस रवाना हो गया। फजलदीन की तजहीज़ो तकफीन के बाद चौधरी इल्मदीन थाने आया और मंजूर से मिलने की ख्वाहिश जाहिर की। ये बात मुझे बाद में मालूम हुई थी कि मंजूर उसका भतीजा था। वो पढ़ा लिखा नौजवान था और इल्मदीन के दबाव में आकर फजलदीन के साथ जाने पर तैयार हो गया था। कानूनी तौर पर उसका यही जुर्म था कि उसने कत्ल के मुलजिम को फरार होने में मदद दी थी। मैंने उसके खिलाफ कोई पर्चा नहीं काटा था। उसे महज पूछगिछ करने के लिए रोका हुआ था। उसने इस बात की तस्दीक की थी कि उसके ताया ने दिलदार के साथ बेटी की शादी का वादा किया था। उसकी बातों से अंदाजा होता था कि वो अपने ताया की मुतकब्बिराना हरकतों को पसंद नहीं करता था। चौधरी ने पूछा, मलिक साहब, आपने मेरे भतीजे को किस जुर्म में बंद किया हुआ है? मैंने जवाब दिया, कारे सरकार में मुदाखलत और कत्ल के मुलजिम को फरार होने में मदद देने पर। उसने कहा, मैं उसकी जमानत करवाने आया हूं। मैंने कहा, जमानत की जरूरत नहीं है, वो 2-3 रोज के अंदर घर पहुंच जाएगा। वो कुछ देर चुप बैठा रहा, फिर पूछा, इस काली जुबान वाले कुत्ते को कब छोड़ रहे हैं आप? मैं उसका मतलब तो समझ गया, मगर अनजान बनते हुए कहा, कुत्तों को पकड़ना और छोड़ना टाउन कमेटी का काम है। उसने कहा, मैं दिलदार अली की बात कर रहा हूं। मुझे कुछ शक सा हुआ कि वो उसकी रिहाई में क्यों दिलचस्पी ले रहा था। मैंने उसके दिल का हाल जानने के लिए कहा, आप कहें तो उसे अभी छोड़ दें। उसके खिलाफ अभी तक नकब लगाने का कोई सबूत नहीं मिला। उसने आंखें घुमाकर सोचा, फिर बोला, गवाह तो हमारे पास बहुत है, लेकिन क्या फायदा? अगर आप उसे छोड़ना ही चाहते हैं तो कल शाम को छोड़ें। उस खुद पसंद आदमी ने बेटे की मौत के बाद भी इबरत नहीं पकड़ी थी, बल्कि वो दिलदार अली की दुश्मनी में एक कदम आगे बढ़ गया था। गालिबन वो ये सोच रहा था कि अगर दिलदार को नकबजनी के इल्जाम में सजा हो गई तो इंतकाम का मामला 1 आध साल के लिए लेट हो जाएगा। अचानक मुझे ख्याल आया कि उसने दिलदार के लिए काली जुबान के अल्फाज क्यों इस्तेमाल किए थे। क्या वो फजलदीन की मौत को उसकी बददुआ से मंसूब कर रहा था? मैंने पूछा, आपने दिलदार को काली जुबान वाला क्यों कहा है? उसने कहा, मलिक साहब, आपको याद होगा कि उस दिन इस कुत्ते ने 7 दिन की बड़ी रट लगाई थी और यह भी कहा था कि मैं 7 दिन के अंदर कोई बुरी खबर सुनूंगा, और आपने देख ही लिया कि मेरा गबरू जवान बेटा मर गया। मुझे किसी ने बताया कि उसके पास कोई गीदड़ सिंगी है। मैंने कहा, अच्छा, तो फिर आपको उससे बचकर रहना चाहिए। उसके चेहरे पर तलखी नमूदार हो गई और बोला, जरा उसको बुलवाएं तो सही। मैंने दिलदार अली को अपने कमरे में बुलवाया। उसने एक नजर चौधरी पर डाली और खामोशी से एक तरफ खड़ा हो गया। चौधरी ने तलखी से कहा, मार दिया मेरे हीरे जैसे पुत्र को। दिलदार ने कहा, चौधरी, मैं तो इधर हवालात में बंद हूं, मुझे क्या पता कि बाहर क्या हो रहा है। चौधरी ने कहा, ओए काली जुबान वालिया, तूने कहा था कि मैं कोई बुरी खबर सुनूंगा। कौन सी गिदड़ सिंगी है तेरे पास? दिलदार ने कहा, जेल में मुझे एक नेक आदमी मिला था। जब उसको पता चला कि मैं बेगुनाह सजा भुगत रहा हूं तो उसने मुझे ये मुंदरी दी और एक अमल भी बताया। उसने अपनी उंगली में पहनी हुई चांदी की अंगूठी दिखाई। उसने ये भी बताया कि अगर कोई शख्स बेगुनाह हो और 5 साल तक कैद की सजा भुगत ले तो उसकी जुबान में एक ताकत पैदा हो जाती है और उसका बताया हुआ अमल करने के बाद उसकी ताकत में इजाफा हो जाता है। मैं जेल के अंदर बड़े चिल्ले काट चुका हूं। चौधरी ने कहा, तू समझता है कि मैं तेरी इस बकवास पर यकीन कर लूंगा? तब उसका रंग पीला पड़ गया था। दिलदार अली ने संजीदगी से कहा, अगर तुझे यकीन ना होता तो तू मुझे काली जुबान वाला ना कहता। मैं तुझे और 7 दिन की मोहलत दे रहा हूं, मेरी अमानत मेरे हवाले कर दे वरना। चौधरी ने कहा, ओए वरना क्या? दिलदार अली ने कहा, वरना तुझे कोई अच्छी खबर नहीं मिलेगी। चौधरी गुस्से से भर गया। वो उठा और दिलदार को 2-3 हाथ जमा दिए। दिलदार खामोश खड़ा रहा। बोला, चौधरी, और मार ले, तेरे इन बूढ़े हाथों से क्या डरना, तू अपने असल हाथ तो कटवा चुका है। चौधरी ने कहा, ओए, इस बात से तेरा मतलब क्या है? दिलदार ने कहा, मतलब तुझे 7 दिन के अंदर मालूम हो जाएगा। मजलूम की आह कभी जाया नहीं जाती। चौधरी खौफजदा सा होकर दिलदार को घूरने लगा। 2 रोज के बाद दिलदार का बाप रहमत अली उसकी जमानत करवाने आया, मगर दिलदार ने यह कहते हुए जमानत पर रिहा होने से इनकार कर दिया कि उसे चौधरी इल्मदीन से जान का खतरा है। एक बात मैं बताना भूल गया, चौधरी ने नूरे लोहार की रिहाई में कोई दिलचस्पी जाहिर नहीं की थी। जब मैंने समर की तरफ तवज्जो दिलाई तो उसने बेपरवाही से जवाब दिया, हम नमक हरामों की जमानत नहीं करवाया करते, बल्कि अब तो हम उसके खिलाफ गवाही देंगे, उसे बेशक सूली पर चढ़ा दें। वाज़े तौर पर उसे ये बात मालूम हो गई थी कि नूरे लोहार ने हमें दिलदार अली पर हमले की सारी कहानी बता दी थी।
فضل دین کی موت کے 7ویں روز مجھے اطلاع ملی کہ دلدار کی 17 سالہ بہن عائشہ اغوا ہو گئی ہے۔ یہ اطلاع دلدار کے باپ نے دی۔ رپٹ درج کروانے کے بعد وہ حوالات میں بند دلدار سے بھی ملا۔ اس کے جانے کے بعد حوالات کے سامنے ڈیوٹی دینے والے سپاہی نے مجھے بڑی عجیب کہانی سنائی۔ اس نے بتایا کہ جب رحمت علی حوالات کے دروازے کے سامنے کھڑا دلدار سے باتیں کر رہا تھا تو اس کے پیچھے ایک عجیب حلیے والا شخص کھڑا تھا۔ عجیب حلیے والا شخص؟ سپاہی نے مزید کہا، جی ہاں، اس کا حلیہ ملنگوں جیسا تھا، لمبے لمبے بال اور بالشت بھر لمبی داڑھی۔ اس نے گیروے رنگ کے کپڑے پہنے ہوئے تھے اور کندھے پر پیلا پٹکا تھا۔ میں نے پوچھا، اچھا کون تھا وہ؟ اس نے کہا، میں یہی سمجھا تھا کہ وہ چودھری رحمت علی کے ساتھ آیا ہے۔ میں حوالات کے سامنے ٹہلتا رہا۔ کوئی 2 یا 3 منٹ کے بعد میں ٹہلتا ہوا واپس مڑا تو وہ شخص وہاں موجود نہیں تھا۔ میں نے ادھر ادھر دیکھا مگر وہ کہیں نظر نہیں آیا۔ چودھری رحمت علی کہنے لگا کہ اس کے ساتھ کوئی آدمی نہیں تھا۔ دلدار بھی یہی کہتا ہے کہ اس نے کسی داڑھی والے کو نہیں دیکھا۔ میں نے کہا، تم نے کوئی خواب تو نہیں دیکھا؟ کہنے لگا، نہیں جی، میں نے اپنی آنکھوں سے اس شخص کو دیکھا تھا۔ سپاہی نے بڑے وثوق سے کہا۔ میں نے دلدار کو حوالات سے بلا کر پوچھا، وہ داڑھی اور لمبے بالوں والا بلنگ کون تھا؟ اس نے دونوں ہاتھ پھیلائے، ہوگا کوئی اللہ کا بندہ، میں نے تو کسی کو نہیں دیکھا۔ میں نے کہا، یہ سپاہی کہتا ہے وہ تمہارے باپ کے پیچھے کھڑا تھا۔ اس نے کہا، پتہ نہیں جی، اس کی لا علمی کو چیلنج تو نہیں کیا جا سکتا تھا۔ تھانے میں آنے جانے والے پر نظر رکھنا ہمارا کام تھا۔ تھوڑی دیر کے اندر یہ بات پورے تھانے میں مشہور ہو گئی۔ ایک ASI نے میرے پاس آ کر کہا، ملک صاحب، یہ دلدار علی زبردستی حوالات میں گھسا ہوا ہے۔ میں نے سنا ہے کہ یہ اندر بیٹھ کر کوئی عمل شول کرتا رہتا ہے۔ میں نے کہا، عمل کرنے پر کوئی پابندی نہیں ہے۔ ASI نے کہا، اس شخص کو اب چھٹی دے دینی چاہیے۔ میں نے اس کے بارے میں اچھی طرح چیک کر لیا ہے، یہ اتنی ماہرانہ نقب نہیں لگا سکتا۔ میں نے کہا، تمہارا مطلب یہ ہے کہ یہ شریف آدمی ہے؟ اس نے کہا، جی ہاں، شریف بھی اور پراسرار بھی۔ میں نے اس کی شرافت کی وجہ سے ہی اسے حوالات میں رکھا ہوا ہے۔ میں نے کہا، چودھری علم دین اسے قتل کرنے پر تلا بیٹھا ہے۔ بہرحال 1-2 دن اور دیکھ لیتے ہیں۔ میرا خیال ہے کہ اس کی بہن کو چودھری علم دین نے ہی اغوا کروایا ہے۔ ASI نے کہا، لگتا تو یہی ہے۔ چودھری اسے اشتعال دلا کر گاؤں آنے پر مجبور کر رہا ہے۔ لیکن یہ عجیب آدمی ہے، حوالات میں بیٹھا عمل کرتا رہتا ہے، اسے اپنی بہن کی کوئی پرواہ ہی نہیں ہے۔ اگلی صبح چودھری علم دین کے بیٹے جلال دین کے قتل کی اطلاع ملی۔ میں چند آدمیوں کے ہمراہ فوراً چک چھتی پہنچ گیا۔ گاؤں کے کونے پر چودھری کا باڑا تھا جس میں وہ مویشی وغیرہ رکھتا تھا۔ اس باڑے میں 2 کمرے بھی بنے ہوئے تھے۔ جلال دین کی لاش ایک کمرے کی چھت سے لٹک رہی تھی۔ اس کمرے میں 2 چارپائیاں تھیں اور ایک سٹول اوندھا پڑا تھا۔ لاش کے گلے میں ریشمی دوپٹے سے پھندا لگایا گیا تھا۔ دوپٹے کا دوسرا سرا کمرے کے شہتیر سے بندھا ہوا تھا۔ چودھری علم دین غم سے نڈھال تھا۔ وہ بڑھاپے میں اپنے دونوں جوان بیٹوں سے محروم ہو گیا تھا۔ اوئے تھانے دارا، میرے پتر کو اس کالی زبان والے نے قتل کیا ہے، اس نے روتے ہوئے کہا۔ اسے کئی آدمیوں نے رات کو گاؤں میں دیکھا تھا۔ میں نے حیرانی سے کہا، گاؤں میں دیکھا تھا؟ وہ تو حوالات میں بند ہے، گاؤں میں کس نے دیکھ لیا اس کو؟ چودھری نے کہا، پورے 4 آدمیوں نے گواہی دی ہے، وہ کہتے ہیں انہوں نے اپنی آنکھوں سے دلدار کو دیکھا تھا۔ میں نے کہا، کون سے 4 آدمی ہیں؟ میرے سامنے پیش کرو ان کو۔ اس نے آس پاس موجود لوگوں کی طرف دیکھا اور مختلف نام پکارے، فلاں کہاں ہے، فلاں کو بلاؤ۔ مشکل سے 2 آدمی سامنے آئے۔ ایک ضعیف سا آدمی تھا اور اس کی نظر بھی کمزور معلوم ہوتی تھی۔ دوسرا ایک نوجوان تھا اور مزارہ معلوم ہوتا تھا۔ بوڑھے کا نام اللہ دیتا تھا۔ اس نے میرے سوال کے جواب میں کہا، رات کے 9 بجے میں نے گلی میں کسی کے چلنے کی آواز سنی اور دروازہ کھول کر پوچھا، کون ہے؟ اس نے اپنا نام دلدار بتایا اور میری خیریت بھی پوچھی۔ لمحہ بھر کے لیے میرے دل میں خیال آیا کہ کہیں دلدار رات کی ڈیوٹی والوں کو رشوت دے کر یا ان سے ساز باز کر کے 2-4 گھنٹے کے لیے باہر نہ نکل گیا ہو، کیونکہ تھانے میں چودھری علم دین کے خلاف خاصا اشتعال پایا جاتا تھا۔ میں نے کہا، چاچا کون سے دلدار کی بات کر رہے ہو؟ پنڈ میں دلدار نام کے کئی آدمی ہوں گے۔ بوڑھے نے کہا، یہ تو مجھے پتہ نہیں ہے کہ وہ کون سا دلدار تھا، لیکن اس نے اپنا نام دلدار ہی بتایا تھا۔ میں نوجوان کی طرف مڑا، تم بتاؤ، تم نے دلدار علی کو اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا یا سنی سنائی بات کر رہے ہو؟ اس نے جھجکتے ہوئے کہا، دور سے دیکھا تھا جی، میں پرچون کی دکان سے گڑ اور چائے کی پتی لے کر گھر جا رہا تھا۔ اس وقت مغرب کی اذان ہو رہی تھی۔ ایک آدمی گلی کے نکڑ سے مڑا اور مجھے دیکھ کر جلدی سے بکل میں منہ چھپا لیا۔ اس کی شکل بالکل دلدار سے ملتی جلتی تھی۔ میں نے اسے آواز دی تو وہ واپس پلٹ گیا۔ میں علم دین کی طرف مڑا اور کہا، چودھری یہ گواہیاں ناقص ہیں، یہ سب شک کی باتیں ہیں۔ میرا خیال ہے کہ جلال دین نے خودکشی کی ہے، اسے کسی نے قتل نہیں کیا۔ چودھری نے کہا، اگر اسے دلدار نے قتل نہیں کیا تو پھر یہ کام اس کی بہن عائشہ نے کیا ہے۔ میں نے بھویں سکیڑی۔ میں نے کہا، عائشہ کی تو اغوا کی رپورٹ درج ہے، اس کا یہاں کیا کام تھا؟ کہنے لگا، اس کو جلال دین نے اغوا کیا تھا، اب وہ گھر پہنچ چکی ہے، اس سے پوچھ گچھ کرو، وہ سب کچھ اگل دے گی۔ میں نے اندر جا کر بغور لاش کا معائنہ کیا۔ اس کے جسم پر چوٹ وغیرہ کا کوئی نشان نہیں تھا۔
البتہ مزاحمت کی کچھ علامات نظر آتی تھیں، لیکن وہ اتنی نمایاں علامات نہیں تھیں۔ میں نے کہا چودھری اگر یہ قتل کی واردات ہے تو اس میں کسی عورت کا ہاتھ ہرگز نہیں ہے، کیونکہ تیرا بیٹا مضبوط جوان تھا، وہ ایک کمزور لڑکی کے قابو میں نہیں آ سکتا تھا۔ یہ کسی بہت ہی مضبوط قسم کے آدمی کا کام معلوم ہوتا ہے۔ ایک جوان آدمی کے گلے میں پھندا ڈالنا اور پھر اسے چھت سے لٹکانا آسان کام نہیں ہے۔ چودھری ایک طرف جا بیٹھا، میں کچھ اور لوگوں سے پوچھ گچھ کرنے لگا۔ جس دوپٹے سے پھندا لگایا گیا تھا میں نے اس دوپٹے کے بارے میں بھی چھان بین کی۔ حمید اللہ نے اس دوپٹے کو پہچان لیا اور بتایا کہ وہ اس کی بیوی نسیم کا دوپٹہ تھا۔ نسیم نے بھی اسے اپنا دوپٹہ تسلیم کیا، لیکن وہ اس بات کا کوئی جواب نہ دے سکی کہ اس کے دوپٹے کو پھندا لگانے کے لیے کیوں استعمال کیا گیا تھا۔ میں نے کہا سنا ہے تم نے اپنا ایک دوپٹہ دلدار کو دیا تھا، کیا یہ وہی دوپٹہ ہے؟ اس سوال پر اس کا رنگ سفید پڑ گیا، جلدی سے بولی یہ جھوٹ ہے، میں نے دلدار کو کوئی دوپٹہ نہیں دیا تھا۔ میں نے کہا کیا یہ سچ ہے کہ تمہارے باپ نے دلدار سے تمہاری شادی کا وعدہ کیا تھا؟ اس نے اقرار میں سر ہلایا اور بولی ہاں یہ سچ ہے۔ میں نے کہا کیا تم اب بھی دلدار کو پسند کرتی ہو؟ اس نے شرما کر منہ چھپا لیا۔ میں نے دلدار کے دوست ریاست علی کو وہ دوپٹہ دکھایا اور اس کے بارے میں پوچھا۔ اس نے جواب دیا میں یقین سے نہیں کہہ سکتا، مگر یہ ویسا ہی دوپٹہ لگتا ہے جو دلدار نے مجھے دیا تھا۔ میں نے جلال الدین کے قتل کے الزام میں چند آدمیوں کو حراست میں لے لیا اور دلدار کے بارے میں بھی چھان بین کی۔ تھانے کے عملے کے علاوہ حوالاتیوں نے بھی اس بات کی تصدیق کی کہ واردات والی رات وہ حوالات سے باہر نہیں گیا تھا۔ کئی روز کی تفتیش کے باوجود قتل کا کوئی سراغ نہیں ملا۔ میں نے حراست میں لیے گئے افراد کو چھوڑ دیا، دلدار کو بھی رہا کر دیا۔ 10-12 روز کے بعد چودھری رحمت علی ایک باریش اور معتبر قسم کے آدمی کے ہمراہ تھانے آیا اور رسمی کلمات کے بعد بولا ملک صاحب یہ گاؤں کی مسجد کے پیش امام حافظ عبد الغفور ہیں۔ واردات والی رات انہوں نے ایک پراسرار آدمی کو مسجد میں دیکھا تھا۔ میں نے حافظ عبد الغفور سے پوچھا کون تھا وہ؟ اس نے میرے سوال کے جواب میں کہا کہ واردات والی رات عشاء کی نماز کے بعد وہ حسب معمول دروازے کھڑکیاں بند کرنے لگا۔ آخری کھڑکی بند کرنے کے بعد وہ مڑا تو یہ دیکھ کر گھبرا گیا کہ اس کے پیچھے ایک عجیب حلیے کا آدمی کھڑا ہے۔ اس نے بالشت بھر لمبی داڑھی اور لمبے لمبے بال رکھے ہوئے ہیں۔ اس کے کندھے پر پیلے رنگ کا پٹکا تھا اور لالٹین کی روشنی میں اس کی آنکھیں چمک رہی تھیں۔ اس نے روبدار آواز میں کہا حافظ عبد الغفور تمہارے گاؤں کی لڑکی اغوا ہو گئی ہے اور تمہیں کوئی فکر نہیں ہے، خدا کو کیا جواب دو گے؟ حافظ نے کہا کہ وہ سخت گھبرا گیا اور اس پر اسرار اجنبی سے کہا حضرت میں کمزور آدمی ہوں اور چودھری کے سامنے کچھ نہیں کر سکتا۔ اجنبی نے پوچھا لڑکی کو کس نے اغوا کیا ہے؟ میں نے کہا لوگ جلال الدین کا نام لیتے ہیں۔ اس نے کہا اس لڑکی کو حویلی میں رکھا ہے یا کہیں اور؟ میں نے کہا حویلی میں تو نہیں رکھ سکتا کیونکہ چودھری علم دین ایسی باتیں پسند نہیں کرتا، لیکن سنا ہے کہ لڑکی گاؤں میں ہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ مجھے جلال الدین کے ٹھکانے کے بارے میں بتاؤ۔ حافظ نے کہا کہ اس نے اجنبی کو جلال الدین کے 3 ایسے ٹھکانے بتائے جہاں وہ مغویہ کو رکھ سکتا تھا، ان میں مویشیوں کا باڑا بھی شامل تھا۔ اجنبی نے کہا ٹھیک ہے ہم جا رہے ہیں، 10 روز تک ہمارا ذکر کسی سے نہ کرنا۔ حافظ نے کہا حضرت اپنا نام تو بتاتے جائیں۔ اجنبی نے جواب دیا ہمارا نام عبد القہار ہے۔ حافظ نے کہا کہ وہ یہ نام سن کر تھر تھر کانپنے لگا۔ اسے یقین ہو گیا کہ جلال الدین پر خدا کا قہر نازل ہونے والا تھا اور وہ صبح تک زندہ نہیں بچے گا۔ بات ختم کرتے ہی اجنبی دروازے کی طرف بڑھ گیا۔ حافظ نے دیکھا کہ وہ مضبوط جسم کا آدمی تھا اور اس کی چال سے توانائی کا احساس ہوتا تھا۔ میں نے اس سپاہی کو بلایا جس نے حوالات کے سامنے ایک پراسرار اجنبی کو دیکھا تھا اور اسے مذکورہ اجنبی کا حلیہ بتانے کے لیے کہا۔ اس نے مختصر الفاظ میں مذکورہ اجنبی کا حلیہ بیان کر دیا۔ حافظ عبد الغفور نے کہا یہ اسی شخص کا حلیہ ہے جسے میں نے مسجد میں دیکھا تھا۔ یہ شخص دوبارہ گاؤں میں نظر نہیں آیا۔ دوسرے روز میں نے دلدار علی کو تھانے بلا کر مذکورہ شخص کے بارے میں پوچھا۔ میرا سوال سن کر وہ چپ سا ہو گیا، جیسے یہ فیصلہ کرنے کی کوشش کر رہا ہو کہ سوال کا جواب دے یا نہ دے۔ ایک طویل توقف کے بعد اس نے کہا ملک صاحب احمد حسین کے قتل والی رات جو تیسرا آدمی تانگے پر بیٹھا ہوا تھا اس کا بھی کچھ ایسا ہی حلیہ تھا۔ میں نے اس پر بڑی جرح کی، ڈرایا دھمکایا بھی، مگر وہ اس سے زیادہ کچھ بتانے پر تیار نہ ہوا۔ ہو سکتا ہے کہ وہ اس سے زیادہ کچھ جانتا ہی نہ ہو۔